बाहर बारिश अपने पूरे जोर पर थी। सारे दिन की तपिश के बाद आसमान में जैसे सब कुछ एक साथ बहा देने का फैसला कर लिया था। गेस्ट रूम के बंद शीशों से बाहर बारिश की आवाज मध्यम होकर आ रही थी, मगर अंदर की खामोशी इससे भी भारी थी। गेस्ट रूम अपनी जगह पर बेदाग थे। नफीस पर्दे, तरतीब से रखे गुलदस्ते, महंगी लकड़ी का फर्नीचर, हर चीज अपनी जगह पर, हर चीज सलीके से। मगर इस वक्त इस कमरे में जो हो रहा था वो किसी सलीके का हिस्सा नहीं था। तबरीज खान की आवाज में तशवीश साफ थी। वो शायान की मौजूदगी से बेखबर तमाम तवज्जो अरूप पर मरकूज किए हुए थे। खानम, तबीयत ठीक नहीं तो चले, मैं आपको कमरे में ले चलता हूँ। उन्होंने अरूप का हाथ थामा ले हाथ एहतियात से, जैसे कोई कीमती चीज थामी जाए, और फिर मागज फाह नसों से शायान और परीशे की तरफ देखा। सॉरी, आप लोग बैठने में याद क्या आता है। मेरी वाइफ की तबीयत अचानक बिगड़ गई है। शायान के कानों में वो दो लफ्ज उठे। मेरी वाइफ, और अंदर कहीं कोई चीज टूट गई। तबरेज अरूप को सहारा देकर बाहर ले जाने लगे। अरूप के कदम भारी थे। दरवाजे तक पहुंचते पहुंचते इसने एक बार मुड़ कर देखा शयान की तरफ, और वो निगाह किसी अवार से कम नहीं थी। बरसों का गिला, एक अनजाना खौफ, और कुछ और भी जो वो ना कह सकती थी, ना छुपा सकती थी। फिर दरवाजा बंद हो गया। शयान वहीं खड़े रह गया। इनका जबड़ा भीजा हुआ था। निगाहें इस बंद दरवाजे पर जमी थी। सब कुछ एक भयानक ख्वाब सा था, जिसमें ना हैरान होने का टाइम मिला, ना खुश होने का। एक हवा का झोंका आया और गुजर गया। परिचय ने एक कदम आगे बढ़ाया, फिर रुक गई। शायान के चेहरे पर जो कैफियत थी, इसे देखकर अल्फाज हलक में ही अटक गए थे। शायान, उसने आहिस्ता से पुकारा। कोई जवाब नहीं। उसने हाथ बढ़ाकर शायान का बाजू थामा, और अगले ही लम्हे शायान ने इस तरह झटका दिया जैसे कोई अनजानी चीज छू गई हो। दूर रहो मुझसे। आवाज धीमी थी, मगर इसमें जो कार थी वो चीख से ज्यादा तकलीफ देती। परिचय का हाथ हवा में रुका रहा, फिर खामोशी से वापस आ गया। शायान ने आहिस्ता आहिस्ता इनकी तरफ रुख किया। आंखें सुर्ख थी, ना आंसुओं से बल्कि इस गुस्से से जिसके अंदर दबा हुआ था। तुम जानती थी कि अरूप जिंदा है? परिचय ने मुश्किल से थूक निकला। झूठ बोलने की हिम्मत नहीं थी, सच बोलने की सख्त नहीं थी। हाँ, जानती थी। कमरे में बाहर की बारिश की आवाज अचानक बहुत तेज लगी। तो फिर मुझे अंधेरे में क्यों रखा? अगर सच बता देती, परिचय की आवाज कांप रही थी, तो आपने मुझसे कभी निकाह न किया होता। शायान ने एक लम्हे के लिए इसे देखा, इस तरह जैसे कोई अजनबी चेहरा पहचानने की कोशिश कर रहा हो। कितनी खुदगर्ज हो तुम परिचय। ये इल्जाम नहीं था, ये फैसला था। मैंने अपना हर सच तुम्हारे सामने रखा था, हर दर्द, हर जख्म, और तुमने इस पर एतबार के बदले में मुझे अंधेरे में रखा। इसमें खुदगर्जी कहाँ है? परिचय ने आवाज ऊंची करने की कोशिश की, मगर ऊंची ना हो सकी। अरूप जिंदा है, ठीक है, मगर वो अब आपकी नहीं है। आपने खुद देखा, वो अपनी जिंदगी में खुश है, इसके बच्चे हैं, शौहर है। बकवास बंद करो। परिचय की जुबान दुख गई थी। वो मेरी है। शायान की आवाज पुस्त थी, मगर इसमें एक अजीब यकीन था। वो यकीन जो दलील नहीं सुनता, समझाने से नहीं टूटता, और इसे लौट कर मेरे पास आना है। आप होश में हैं? परिचय ने कहा, और इस बार इसकी आवाज में खौफ था। शायान के लिए नहीं, इस फैसले के लिए जो वो कर चुका था। इसके बच्चे हैं शायान। पागल। शायान के लबों पर एक तल्ख मुस्कुराहट आई। ये सवाल अपने आप से पूछो परिचय, तुम अपनी एक तरफा मोहब्बत में मेरे लिए कहाँ तक रुक गई? सोचो, तुम्हें इस औरत के लिए क्या नहीं कर सकता, जो मेरी पहली मोहब्बत, बचपन की मोहब्बत। परिचय के पास कोई जवाब नहीं था। बाहर बारिश और तेज हो गई थी। गेस्ट रूम की दीवारें जैसे करीब आ रही थी। हवा भारी, सांस तंग। शायान, आपने वादा किया था। परिचय की आवाज टूट रही थी। कहा था जो भी हो मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे। शायान ने इसे देखा, एक लंबी खामोश निगाह, जैसे रिश्ते की बुनियाद भी झूठ पर रखी गई हो। वहां वादे कैसे निभे परिचय? मैंने झूठ नहीं बोला। परिचय की आंखों में नमी उतर आई, मगर इसने आंसू नहीं गिरने दी। मैंने कहा था कि आपको आपकी बेटी से मिलवाऊंगी, और यहाँ ले आई। मैंने अपना वादा निभाया। मुझे बहलाने की कोशिश न करो, शायान ने धीरे से कहा। अब गुस्सा नहीं था आवाज में, सिर्फ थकावट थी, और इससे भी ज्यादा मायूसी। मैंने बड़ी मुश्किल से तुम पर एतबार किया था परिचय, बहुत मुश्किल से, और तुमने वही किया जो सब करते आए हैं। परिचय का गला भर गया आया था। हमें यहाँ से चलना चाहिए, मुश्किल से कहा। घर चलकर बात करेंगे प्लीज। मैं कहीं नहीं जा रहा। शायान की नजरें इस पर बंद दरवाजे पर जा टिकी थी, जहाँ से अरूप गई थी। मैं अपनी बेटी और अरूप को लिए बगैर यहाँ से नहीं हिलूंगा। बाहर बारिश बरस रही थी, और अंदर एक फैसला हो चुका था, जिसे अब कोई वापस नहीं मोड़ सकता था। परिचय ने एक कदम आगे बढ़ाया, और फिर रुक गई। वो देख रही थी कि शयान की नजरें अब भी बंद दरवाजे पर जमी थी। वो इस निगाह में जो कुछ था, वो किसी दलील से नहीं बदलने वाला था। शयान, इस वक्त बात करना ठीक नहीं है, इसने आहिस्ता कहा। आवाज में इल्तिजा भी थी, और एक अनजाना खौफ था। चले यहाँ से, सब कुछ और बिगड़ जाएगा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
शयान की आवाज ऐसी सपाट थी जैसे कोई जज्बा बाकी ही ना रहा हो। वो परिश्य की तरफ मुड़ा भी नहीं। अगर जाना चाहती हो तो जाओ, मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं। परिश्य को लगा जैसे किसी ने सीने पर हाथ रखकर धक्का दिया हो। वो एक लम्हे के लिए खामोश रही और फिर वो खामोशी टूट गई। खुदगर्ज मत बने आप। इसकी आवाज में अब तलखी आ गई थी। ये मत भूलें कि अगर मैं ना होती तो आप को आज भी पता ना होता कि अरूप जिंदा है। आज भी इसे मरा हुआ समझकर जी रहे होते। शराब ने सारी दौरानिये में पहली बार इसकी तरफ देखा। हकीकत बताकर तुमने मुझ पर कोई एहसान नहीं किया परिशे। इनकी आवाज धीमी की मगर हर लफ्ज अलग अलग गिरा। तुमने अपने मकसद के लिए मोहरे चले, बस इतना हुआ। परिशे के होंठ कांपे मगर वो चुप रही। और सुनो, शयान ने दरवाजे की तरफ रुख करते हुए कहा, मैं इस घर से अपनी अमानतें लेकर ही निकलूंगा, इससे पहले नहीं। इसी लम्हे राहदारी में मुकम्मल खामोशी थी। शयान का जुमला, मैं अपनी अमानतें लेकर ही निकलूंगा, ये गूंज रहा है। परिशे खामोश खड़ी है। बाहर बारिश बरस रही है। आप आराम करें। तबरेज खान ने अरूप को बेड पर लिटाते हुए हाथ की पुष्ट से इसके रुखसार को सहलाया। वो लम्हे से कुछ ना कहते हुए भी सब कह देता था। कुछ चाहिए? नहीं, अरूप ने आहिस्ता कहा। फिर अचानक इनका हाथ थाम कर उठ बैठी। मगर आप नहीं जाएंगे, कहीं नहीं जाएंगे। तबरेज खान ने एक लम्हे के लिए इसे देखा। आंखों में तशवीश उतर आई। खाना मैं वही यही हूँ, आपके पास। उन्होंने इसका हाथ अपने दोनों हाथों में लिया। क्या बात है? अरूप के होंठ हिले। कुछ कहना चाहती थी मगर अल्फाज दे के बाहर आ ही नहीं रहे थे। खान जी, आपने हमेशा मेरा साथ दिया है। इसकी आवाज कांप रही थी मगर आज जो कहूँ गलत न समझिएगा। मुझ पर भरोसा रखिएगा और कभी कभी साथ न छोड़िएगा। खानन तबरेज ने इसके रुखसार पर दोनों हाथ रख दिए। आवाज में फिक्र साफ थी। क्या हुआ है? क्या कौन सी बात इस कदर परेशान कर रही है आपको? आप नाराज तो नहीं होंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। उन्होंने सीधा इसकी आंखों में देखा। मगर बात क्या है? खुदा के लिए बताएं। मेरा दिल बैठा जा रहा है, कहीं मेरी जान न निकल जाए, ऐसा न कहें। तबरेज के होंठों पर अरूप ने अपनी उंगली रख दी। अल्लाह न करे आपको कुछ हो। खुदा मेरी जिंदगी भी आपको लगा दे। अरूप की आंखें भर आई। अल्लाह आपको भी सेहत दे। मुझे भी। मुझे आपकी जिंदगी नहीं, आपका साथ चाहिए। हमें एक साथ जीना है, अपने बच्चों की खुशियां देखनी है। तबरेज खान ने नजरें इसके चेहरे पर जमाए रखी। शायद कांपते होंठ, पीकी आंखें और इस अनजाने ख्वाब को पढ़ने की कोशिश की जा रही थी मगर वो खामोश थी। खाना, उन्होंने बालाकर कहा, आवाज नर्म मगर मजबूत। कुछ तो बोल। आपकी खामोशी से मुझे डर लग रहा है। हाँ, आप जानते हैं मुझे परिचय के साथ आदमी है। वो कौन है? नहीं, उन्होंने सीधा जवाब दिया। आज जानने का मौका ही नहीं मिला। आपकी तबीयत बिगड़ गई। एक खामोशी। खैरियत? आप जानती हैं ना? अरूप की नजरें अपने हाथ पर जमी थी। तबरेज की मजबूत गिरफ्त में उसने एक लंबा सांस लिया। हाँ, बस एक लफ्ज। मगर इस एक लफ्ज में बरसों का बोझ था। तबरेज खान ने इसे देखा, खामोशी से, बगैर कोई सवाल किए। वो जानते थे कि आगे कुछ बड़ा होने वाला है। अरूप को वक्त चाहिए था और वो वक्त देने के लिए तैयार थे। तबरेज खान ने कुछ नहीं पूछा, बस खामोश बैठे रहे और अरूप ने इनकी तरफ देखा। पूछेंगे नहीं, मैं कैसे जानती हूँ? तबरेज ने एक लम्हे के लिए इसका चेहरा पढ़ा, फिर आहिस्ता से कहा, जानता हूँ। अगर नहीं भी पूछूंगा तो मेरी खानम बता देंगी, और नहीं बताना चाहती हूँ तो मैं नहीं पूछूंगा। अरूप ने जवाब नहीं दिया। इसने आहिस्ता से अपना सर उनके कंधे से टिका दिया था। शायद इनका चेहरा नहीं देखना चाहती थी। जो बताना था वो इतना भारी था कि आंखें मिलाकर कहना मुमकिन नहीं था। मगर मैं बताना चाहती हूँ। इसकी आवाज धीमी थी, हिम्मत नहीं हो रही। अफसोस खान। तबरेज के लहजे में शिकायत नहीं थी, सिर्फ नरमी थी। अपने खान से बात करने के लिए हिम्मत की जरूरत है। बिना झिझक कहे, जो भी है। कमरे में बारिश की आवाज मध्यम थी। दोनों बेड पर बैठे थे। कमरे पूरी तरह रोशन था। सीने के अंदर से तबरेज का दिल न जाने क्यों इस वक्त इतने जोर से धड़क रहा था, जैसे कोई तूफान अभी दूर था। मगर इसकी आवाज, इसकी आमद की खबर हवा पहले ही ले रही थी। वो शायान है। अरूप ने बड़ी मुश्किल से ये नाम जुबान से निकाला था और जैसे दो लफ्ज फिजा में रुक गए थे। कमरे की हर चीज अपनी जगह साकत हो गई। बल्ब की रोशनी, बारिश की आवाज, कमरे की हवा, सब कुछ जैसे पसे मंजर में चला गया। तबरेज खान का दिल एक लम्हे के लिए बंद हुआ, फिर धड़का, फिर बंद हुआ, फिर धड़का। बरसों से एक नाम जहन में था, एक अनजाना साया, और आज वो साया इसी घर में, इसी के गेस्ट रूम में मौजूद था। खाना, बस एक लफ्ज। मगर इस एक लफ्ज में जो कुछ था वो किसी लंबी तकरीर से ज्यादा था। तबरेज खान ने एक गहरा सांस लिया। वो सांस तो इंसान वक्त लेता है जब अंदर का तूफान बाहर नहीं आने देना होता। उन्होंने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की और जब खोली तो इनमें वही था जो हमेशा था, सुकून।
وہ سکون جو آسانی سے نہیں آتا، جو برسوں کی محبت کے بعد ملتا ہے، اس کے بعد وہ آہستہ سے عروق کے گرد حصار بن گئے۔ نہ کوئی سوال، نہ کوئی شکوہ، نہ کوئی لفظ، وہ بس حصار جو کہہ رہا تھا جو بھی ہے، جہاں بھی ہے تم یہاں محفوظ ہو۔ عروق کے کاندھے کانپے، آپ مجھ سے ناراض نہیں ہیں؟ اس نے ٹوٹی ہوئی آواز میں پوچھا۔ تبریز نے جواب میں اسے اور قریب کر دیا۔ آپ میری عزت ہے۔ اس کی آواز دھیمی تھی، مگر اس میں وہ یقین تھا جو کسی دلیل کا محتاج نہیں ہوتا۔ اور میری محبت بھی، میں کبھی ناراض نہیں ہو سکتا۔ باہر بارش برستی رہی، اندر ایک عورت ٹوٹ کر سنبھل رہی تھی اور ایک مرد خاموشی سے اس کا سارا بوجھ اپنے کاندھوں پر اٹھا رہا تھا۔ یہ تو مر چکا تھا، تبریز خان نے آہستہ سے کہا، سرگوشی میں، جیسا خود سے پوچھ رہے ہیں۔ پھر واپس کیسے آ گیا؟ کمرے میں خاموشی چھا گئی، بارش کی آواز مدھم تھی اور بلب کی روشنی میں عروق کا چہرہ بچھا ہوا تھا۔ شاید میری بدقسمتی میرے پیچھا کرتے ہوئے آ گئی ہے۔ تبریز خان نے ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے اس کی تھوڑی پکڑی انگلی سے اوپر اٹھایا۔ خانم، دوبارہ مت کہیے گا۔ اس کی آواز میں نرمی تھی مگر فیصلہ بھی۔ آپ میری قسمت کا وہ حصہ ہے جس کے لیے میں نے کبھی دعا نہیں مانگی، مگر مل گیا۔ ایسی چیزیں بدقسمتی نہیں ہوتی خانم، یہ اللہ کا خاص کرم ہوتا ہے۔ مگر خان، عروق کی نظریں جھکی ہوئی تھیں، آپ نے اس کرم کی بہت بڑی قیمت چکائی ہے۔ تبریز خان نے کوئی جواب نہیں دیا، انہوں نے بس اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور ایک لمحے کے لیے خاموش رہے۔ کچھ رشتے انسان چنتا ہے، کچھ اللہ چن کر دیتا ہے۔ جو اللہ نے دیا ہو اس کی قیمت نہیں ہوتی، اس کی بس حفاظت ہوتی ہے۔ تبریز خان کے لہجے کا ٹھہراؤ عروق کے وسوسوں کو کم کر رہا تھا۔ ایک گہری خاموشی چھائی، پھر تبریز خان نے سانس لی اور اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ حالات سے بھاگنا نہیں، مقابلہ کرنا سیکھے۔ عروق کی پلکیں چھپتی، اس نے حیرت سے ان کے چہرے کی طرف دیکھا اور خود کو کمزور نہیں ہونے دینا۔ ان کے لہجے کا ٹھہراؤ کسی چٹان کی مانند تھا جو طوفان میں بھی نہیں بولتا۔ میرا ساتھ ہر پل آپ کے ساتھ ہے۔ کمرے میں گہرا سکون تھا، کھڑکی کے باہر بارش دم توڑ چکی ہوئی، مگر بھیگی مٹی کی سونگھی خوشبو ابھی تک فضا میں موجود۔ اگر یہ امتحان ہمارے سامنے آیا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس میں کوئی محفوظ۔ انہوں نے عروق کے خاموش آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بات جاری رکھی۔ میرے خیال سے میرا جا کر بات کرنا ضروری ہے تاکہ برسوں بعد اس کے یہاں آنے کا مقصد واضح ہو سکے۔ نہیں، یہ لفظ بے اختیار نکلا اور عروق کی انگلیاں تبریز کی آستین میں پیوست ہو گئی۔ آپ تنہا نہیں جائیں گے؟ تبریز کی خاموش نظریں اس کے لرزتے ہاتھوں پر ٹھہر گئی۔ اگر کچھ غلط کہہ دیا، کچھ غلط بول دیا تو؟ اس کے لہجے میں واضح کپکپاہٹ تھی۔ اگر آپ مجھ سے ناراض ہو گئے تو؟ خانم، ان کے لہجے میں ایک معتبر سی شکایت اور بے پناہ محبت کھل گئی تھی۔ یہ سوال تو پیدا ہی نہیں ہوتا، اور اگر کوئی غلط فہمی پیدا ہو گئی تو؟ تبریز خان نے اسے ایک پل کے لیے دیکھا، بالکل اسی طرح جیسے بعض باتیں لفظوں سے نہیں بلکہ محض یقین سے سمجھائی جاتی ہیں۔ غلط فہمیاں صرف کمزور رشتوں کے مقدر میں ہوتی ہیں۔ ان کا لہجہ نہایت مطمئن اور پائیدار تھا، اور ہمارا رشتہ کمزور نہیں ہے۔ وہ وقار کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوئے اور اپنی ہتھیلی عروق کے سامنے پھیلا دی۔ اٹھے، خود کو سنبھالے اور میرے ساتھ چل۔ وہ کیوں آیا ہے اور دوبارہ کبھی ہمارے سامنے نہ آئے، یہ فیصلہ آج اور ابھی کرنا ہوگا۔ عروق کی نظریں تبریز خان کے چہرے پر ساکت ہوئی، آنکھوں میں ٹہرا پانی اور رخساروں پر لکیریں بنانے لگا تھا۔ اس کی خاموشی میں ایک التجا تھی۔ کیا سوچ رہی ہیں آپ؟ اور یہ آنسو کس لیے؟ ان کا لہجہ ریشم کی طرح نرم تھا، مگر اس میں چھپی فکر واضح تھی۔ آپ کا یوں رونا ہمارے لیے بہت تکلیف کا باعث ہے خانم۔ کیا آپ کو ہمارے اس دل پر ذرا رحم نہیں آتا؟ انہوں نے اپنا ہاتھ اپنے دل والے مقام پر رکھا جہاں روح کی ہر سسکی ایک دستک بن کر گونج رہی تھی۔ ان کی نظروں کا ارتکاز صرف اس کے چہرے پر تھا، جیسے وہ ان آنسوؤں کی زبان پڑھنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ معاف کر دیجیے گا، جو کہنے چاہ رہے ہوں شاید وہ آپ کے لیے تکلیف دہ ہو۔ اس نے نظریں جھکا لی جیسے اپنے اندر کے خواب کو لفظ دے رہی ہو، مگر ایسے یقین کے وعدے پہلے بھی کسی نے کیے تھے خان۔ اس کا اشارہ شایان کی جانب تھا، اس طرف ماضی کی جانب جو ایک بوجھ بن کر اس کے ساتھ چل رہا تھا۔ مگر جب وقت آیا وہ یقین ایک لمحہ بھی نہ ٹک سکا۔ اگر اب کی بار بھی ایسا ہی ہوا تو؟ خانم، اس کی آواز میں ایک لرزش تھی جیسے کسی نے روک کر چھو لیا ہو۔ کیا میں آپ پر شک کروں گا؟ میرا دل نہیں دکھا، آپ نے تو جیسے مجھے گالی دے دی ہے خانم۔ نہیں خان، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ نہیں، پہلے میری بات پوری ہونے دیں۔ اس کے لہجے میں گہری سنجیدگی اتر آئی تھی۔ وہ ایک عاشق تھا جس نے صرف محبت اور عشق کے ترازو میں آپ کو تولا۔ مجھ میں اور اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ محبت کوئی دعویٰ نہیں ہے جسے دل جیتنے کے لیے بار بار رٹا جائے۔ محبت ایک عقیدت ہے جو خود کو ایک یقین کا نام ہے، اور اگر اس میں یقین نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ عروق خاموش رہی۔ میں کچھ ثابت نہیں کروں گا، جو ہوگا وہ آپ کے سامنے ہوگا۔ بس اپنے دل سے یہ ڈر نکال دیں اور دوبارہ یہ بات مت کہیے گا۔ ان کے لبوں پر ایک دھیمی سی تکلیف تھی۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا دل بھی دھڑکنا بند کر دے۔ اللہ نہ کرے خان، ایسا نہ کہیں۔ عروق نے تڑپ کر انہیں دیکھا، اس کے لب کانپ رہے تھے۔ تو پھر آپ بھی خدارہ ایسے لفظ نہ بولیں خانم۔
ان کی آواز میں محبت اور التجا دونوں تھے۔ مجھے اپنی ذات سے کہیں زیادہ بھروسہ ہے آپ پر، اس جیسے اگر 10 بھی آ جائیں تو میں ڈھال بن کر آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ کوئی ایسی طاقت نہیں جو مجھے آپ سے دور کر سکے۔ تبریز خان نے اروپ کے سر پر اپنا مضبوط ہاتھ رکھا، جسے تمام اندیشوں کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا ہو۔ ان کے درمیان پھیلی خاموشی اب اذیت ناک نہیں بلکہ ایک معتبر یقین میں بدل چکی تھی۔ تبریز خان کے قدموں کی چاپ گیسٹ روم کے سناٹے میں کسی فیصلے کی طرح گونجی اور اندر داخل ہوئے تو ان کے چہرے کی سختی نے کمرے کی رہی سہی گرم جوشی کو بھی مجمن کر دیا۔ شایان نے پلٹ کر دیکھا، تبریز کی سرد نظریں اس کے چہرے پر کسی تازیانی کی طرح پر۔ اروپ جو تبریز کے پیچھے ان کے مضبوط وجود کی پناہ میں کھڑی تھی، اس نے ان کی آستین پر اپنی گرفت مزید سخت کر لی۔ اسے یوں لگا جیسے سامنے کھڑا شخص کوئی انسان نہیں، اس کا وہ ماضی ہے جو اسے دوبارہ بگڑنے آیا ہو۔ تبریز خان کے چہرے پر ایک سرد خاموشی طاری تھی، انہوں نے ایک انچ بھی اپنی جگہ سے ہٹنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ فریشی کا گلا خشک ہو رہا تھا، اس نے بے اختیار صوفے کے کنارے کو تھام لیا۔ اس کو آپ اپنے پیچھے اس طرح چھپا رہے ہیں؟ شایان کی آواز کمرے کی بوجھل فضا میں کسی بھاری پتھر کی طرح گری۔ میرے خیال سے وہ آپ کو میرے بارے میں سب بتا چکی ہوں گی، تو اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا لیں کہ ان کے لیے یہ خطرہ نہیں ہو۔ خطرہ ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ تم نہیں کرو گے شایان۔ تبریز خان کا لہجہ سپاٹ اور کاٹدار تھا، اور جس کو میں نے اپنے پیچھے رکھا ہے وہ اپنی مرضی سے میری پناہ میں ہے، تمہاری وضاحتوں کی محتاج نہیں۔ اروپ نے سر جھکائے ہوئے اس کی آستین پر اپنی گرفت مزید سخت کر لی تھی۔ شایان کے لبوں پر ایک عجیب سی مسکراہٹ رینگ ہے۔ اس نے صوفے کے پشت سے ہاتھ ہٹایا اور ایک قدم آگے بڑھایا۔ پناہ کا اس کی آواز میں ایک باریک طنز تھا۔ کسی کی محبت اور کسی کی امانت کو اپنی پناہ میں رکھنا عقل مندی نہیں ہے۔ آج تک آپ کو میرے بارے میں نہیں پتا تھا، تو آج پتا لگ جائے گا کہ ہمارا رشتہ جملہ ابھی ادھورا ہی تھا۔ فضا میں اچانک تبدیلی آئی، اروپ جو اب تک سہمی ہوئی تھی ایک دم سے تبریز خان کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس کی آنکھیں شایان کی آنکھوں میں گرم تھی، اور لہجے میں وہ ہمت تھی جو شاید اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ ہمارا کوئی رشتہ نہیں ہے، اس کی آواز کانپ رہی تھی مگر لفظ ٹھوس تھے۔ کوئی رشتہ نہیں ہے ہمارا۔ کمرے میں ایک سناٹا چھا گیا۔ شایان کے چہرے پر جمی مسکراہٹ نہیں جم کر رک گئی تھی۔ فریشی نے حیرت سے اروپ کی سمت دیکھا۔ تبریز خان ساکت کھڑے تھے، اروپ کی اس اچانک ہمت کا مشاہدہ کرتے ہوئے۔ شایان کے چہرے پر ایک لمحے کو سنجیدگی اتر آئی، جیسے وہ اروپ کے لفظوں کی کاٹ کو ہضم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کی نظروں میں موجود تپش اب بھی برقرار تھی۔ خانم، شایان کی آواز میں کوئی دعویٰ تھا، نہ کوئی جلدی، بس ایک ٹھہری ہوئی سچائی۔ ناراض ہونے کا حق آپ کا ہے، جتنا چاہیں جب تک چاہیں، مگر میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ سر جھکا کر کھڑا رہنا بھی محبت ہی سکھاتی ہے، شایان نے جس مانوس انداز سے خانم کہہ کر پکارا تھا۔ تبریز خان کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے۔ ایک شوہر کے دل کی وہ چبھن جو الفاظ میں نہیں آتی، جو چہرے پر بھی نہیں آنے دی جاتی۔ وہ ساکت کھڑے رہے، پتھر کی طرح، باہر سے اور اندر سے۔ اندر سے کچھ اور تھا، ایک انتش فشار پہاڑ کی طرح جو باہر سے بالکل پرسکون، اندر سے لاوی پھوٹ رہے تھے۔ خبردار! اروپ کی انگلی کانپ رہی تھی مگر شایان کی طرف اٹھی ہوئی تھی۔ خبردار جو دوبارہ مجھے خانم کہہ کر بلایا، یہ حیثیت میرے شوہر تو ہے۔ شایان کے لبوں پر جمی مسکراہٹ ایک پل کو ٹھٹک گئی، شاید جو کچھ ہو رہا تھا اس کی سوچ کے برعکس تھا۔ ایسا مت کرو، شایان کی آواز میں پہلی بار کوئی درار آئی تھی۔ بہت سال میں نے تڑپتے ہوئے جاگتے ہوئے گزارے ہیں، لمحہ لمحہ اذیت سے گزرا ہے، اور آج سامنے آ کر آپ مجھے اپنی نظروں میں رد کر رہے ہیں۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا، بس اتنا۔ تبریز خان کا ہاتھ اٹھا، ایک اشارہ، نہ کوئی لفظ، نہ کوئی آواز، سر کی ہلکی سی نفی، مگر اس خاموش اشارے میں وہ سب کچھ تھا جو کہنے کی ضرورت نہیں تھی۔ شایان رک گیا، جو بات بھی کرنی ہے۔ تبریز خان کی آواز بالکل دھیمی تھی مگر کمرے کے کونے میں اتری۔ وہیں کھڑے ہو کر کہو، بیوی ہے میری، زیادہ بیوی کی رت مت لگاؤ۔ شایان کے لہجے میں اب کوئی نرمی نہیں تھی۔ اس رشتے پر اتنا مت اتراؤ، کیونکہ تم سے پہلے تھی میری بیوی بھی تھی، میری محبوبہ بھی، اور میرے بچے کی ماں تو آج بھی ہے۔ یہ الفاظ پگھلتے ہوئے شیشے کی طرح اروپ اور تبریز خان کی سماعت میں اترے۔ شرم کرے۔ اروپ کا چہرہ سرخ ہو گیا، نظریں جھک گئیں۔ تبریز کا وجود پیچھے محسوس ہو رہا تھا، اور سامنے یہ الفاظ اپنے شوہر کے سامنے جب سب سننا، یہ سب کھلنا، اس سے بڑی شرمندگی کیا ہوتی۔ بیشک تبریز خان ساری حقیقت سے واقف تھے، اور وہ خود میں ہی شرمندگی سے زمین سے دھستی جا رہی تھی۔ شایان کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ آئی۔ اس میں شرم والی کون سی بات ہے؟ اس کی آواز میں وہ فخر تھا جو تکلیف دیتا ہے۔ یہ تو میری خوش قسمتی ہے کہ تم سے میری بیٹی ہے، اور وہی ہمارے رشتے کو مضبوط بنانے کی کڑی ہے۔ بکواس بند کر۔ تبریز خان کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ اس کی آواز میں وہ آگ تھی جو وہ عام طور پر راکھ کے نیچے دبی رہتی تھی۔ دفعہ ہو جاؤ میرے گھر سے، خبردار۔ جو ایک لفظ بھی اور کہا، ابیرہ میری بیٹی ہے، اور میرے گھر میں آ کر یہ بات کرنے کی تمہاری جرات کیسے ہوئی؟
इसी लम्हे गेस्ट रूम का दरवाजा खुला। माहिद और अबीरा अंदर दाखिल हुए। घर में उठती बुलंद आवाज़ इन्हें यहाँ तक लाई थी। कमरे में मौजूद हर इंसान एक साथ इनकी तरफ उठी। परिचित तबरेज खान, शायान, तीनों की आंखें एक ही वक्त में दरवाजे पर जम गई थी। अबीरा, मेरी बेटी अबीरा है। शायान के लबों से ये नाम निकला तो उसके चेहरे पर एक ऐसी मुस्कुराहट फैल गई जिस पर तरस आना था। औलाद की मोहब्बत में बेचैन एक बाप जो बरसों की दूरी के बाद अपनी बेटी को सामने देख रहा था। कमरे में दाखिल होते अबीरा के समाज से जो बात टकराई थी इसे सुनकर अबीरा के पैरों तले से जमीन निकल गई थी। उसने एक नजर शायान को देखा, एक नजर अपनी माँ को और एक नजर अपने बाबा को। और कमरे की बोझल फिजा में वो सवाल ढूंढने लगे जो पूछने की हिम्मत नहीं हो रही थी। ये शख्स कौन था? अबीरा बेटा, तबरेज खान की आवाज में हुक्म था। आप दोनों यहाँ से जाओ। माहिर, अबीरा को लेकर जाओ, कहीं नहीं जाएगी। शायान आगे बढ़ा, मेरी बेटी है, मुझे मिलने दो उसे। जालिम इंसान, मुझे अपनी बेटी से मिलने दो। तबरेज खान से लम्हे आगे बढ़े और शायान का रास्ता रोक लिया। अबीरा को खींचकर अपने पीछे किया। ये मेरी बेटी है। इसकी आवाज धीमी मगर फैसला कौन थी। अपनी अकल के दरवाजे खोलो, न जाने कौन से गलत फहमी में जिए जा रहे हो। फिर माहिर की तरफ मुड़ी। माहिर, बहन को लेकर जाओ यहाँ से। जी पापा, आप ही चलो। माहिर ने आगे बढ़कर बहन का बाजू थामा मगर अबीरा के कदम नहीं उठे। वो तबरेज खान के चेहरे को देख रही थी, इन आंखों को जिनमें इसने आज पहली बार आंसू देखे थे। वो आंखें जिन्होंने इसे हमेशा तूफानों का में साहिल दिखाया था, आज खुद भीगी हुई थी। बाबा, इसकी आवाज टूटी हुई थी। ये ऐसा क्यों बोल रहे हैं? हकीकत क्या है? मुझे जानना है। ये शख्स पागल है बेटा। तबरेज खान की आवाज में दर्द छुपाने की कोशिश थी। आपको यहाँ खड़े रहकर इसकी बातें सुनने की जरूरत नहीं है, जाओ यहाँ से। क्यों? शायान चिल्लाया। क्यों बातें सुनने की जरूरत नहीं है? बेटी है मेरी, एक बार मिलने दो मुझे। एक बार तो आगे बढ़ा तो तबरेज खान ने दूर से इसे धक्का देकर पीछे किया। मेरी फैमिली से दूर रहो, मुझे बदतमीजी करने पर मजबूर मत करो। बदतमीजी का जवाब बदतमीजी से मुझे भी देना आता है। शायान ने झपटते हुए कदम बढ़ाया, से पहले कि दोनों हाथापाई पर उतर थे। परिचय ने पीछे से शायान का बाजू थाम कर खींच लिया। दूसरी तरफ अरूब ने तबरेज खान के कांधे पर अपना हाथ रखा मजबूती से। खान, बस यही एक लफ्ज, ये करके मुझे रुसवा तो ना करे उम्र के इस पहर पर। अरूब की आवाज कांप रही थी। मेरे लिए शर्मिंदगी है कि मेरा माजी मेरे हाल के सामने आ खड़ा है। मेरे बच्चे ये सब देख रहे हैं। इसके लपक कपाए, आंखें भर आ गई। ये सब देखने से पहले निमर क्यों नहीं गिर? वो गिरने को थी। माहिद ने अपनी माँ के कांधे पर हाथ रखा। तबरेज खान ने इनसे अपने हाथ साथ लगा लिया। एक तरफ इनकी बेटी थी जिसकी आंखों में सवाल थे, दूसरी तरफ इनकी खानम थी जो टूट रही थी। मुझे माफ कर दो खानम। इनकी आवाज धीमी हो गई। मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहता। तुम्हारी इज्जत मुझे खुद से ज्यादा अजीज है, मगर ये पागल शख्स कुछ भी बोले जा रहा है, मैं कैसे सुन सकता हूँ? पागल मैं नहीं हूँ। शायान की आवाज में अब एक थकी हुई सच्चाई थी। पागल तुम हो। अगर हकीकत नहीं जानते तो इससे पूछो। बेटी भी तो मेरी है और ये खुद भी। वो फिर आगे बढ़ा तो परिचय ने इसका बाजू खींचा। क्या कर रहे हैं? आराम से बैठकर बात भी हो सकती है। बाबा, ये कौन है? मानो जो अब तक खामोश कड़ाई से देख रहा था, शायान की बदतमीजी देखकर गुस्से से बोल पड़ा, से धक्के देकर बाहर निकलवाया। तबरेज खान ने बेटे को एक नजर देखा, बस एक नजर। वो इस आग को भड़काना नहीं, बुझाना चाहते थे। अगर इसने आपसे दोबारा बदतमीजी की तो मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। माहिर की आवाज में जवानी का वो गुस्सा था जो अभी दुनिया की तरक्की से नवाकिफ था। शायान ने इसे एक नजर देखा, ऊपर से नीचे तक तुम्हारी उम्र नहीं है उछलने की, बड़ों के बीच में बोलने की जरूरत नहीं। और उसके अंदर कुछ खींचा। चुप, एक लफ्ज। मगर इसमें वो औरत थी जो परसों से खुद से लड़ती आई थी। आप मेरे बेटे से कुछ नहीं कह सकते, यह हक सिर्फ इसके बाप को है। शायान के लबों पर कुछ आया और रुक गया। आप कौन सी बेटी की बात कर रहे हो? अरूब की आवाज में अब तक घबराहट नहीं थी, वो सर्द थी जैसे बरसों का दर्द जमकर पत्थर बन गया हो। कौन सी औलाद? किसने ये खन्नास आपके दिमाग में भरा है? शायान ने एक कदम पीछे लिया जैसे संभल रहा हो। खानम। इसकी आवाज अचानक धीमी हो गई, वो धीमी आवाज जो चीख से ज्यादा तकलीफ देती है। मैं जानता हूँ कि मैं दाव के बहकावे में आ गया था। मुझसे वो गुनाह सरजद हुआ जो नहीं होना चाहिए था। इसकी आंखें भर आई थी, मगर फिर भी आपने मेरी औलाद को सीनों से लगाए रखा। ये सुनकर पता है मुझे कितना सुकून मिला है। ये खामोशी मुझसे मत छीनो। कमरे में मौत के जैसा सकून था। मुझे नहीं पता था कि तुम जिंदा हो। इसका गला भराया था, वरना अरूप ने तुम्हें दुनिया के किसी भी कोने से ढूंढ निकालता। इसको तो मैंने मौत की नींद सुला दिया था, जिसने कहानी का रुख पलट मोड़ा और मैं अपनी ही मोहब्बत पर शक कर बैठा। वो आगे बढ़ा, नजरों में शिद्दत की बेकरारी थी भी मौजूद थी। अरूप ने हाथ उठाया, कपकपाता हुआ वहीं खड़े रहे। इसकी आवाज कांप रही थी मगर लफ्ज नहीं कांप रहे थे। एक कदम भी मेरी तरफ मत बढ़ाइएगा। शायान रुक गया। दोनों के दरमियान फासला था और उस फासले में सालों का वो सब कुछ भरा हुआ था जो कभी कहा नहीं गया था, कभी सुना नहीं गया था। मर गई वो अरूप
اس کے لبوں سے آواز نکلی بہت آہستہ، جیسے کسی کی آنکھ میں فاتحہ پڑھی جا رہی۔ سالوں پہلے مر گئی جو آپ کے یقین پر آنکھیں بند کر کے بھروسہ کرتی تھی۔ شایان کی آنکھوں میں کچھ ہلا اور آپ نے داؤد کو مارا۔ اروپ کی آواز میں کوئی جوش نہیں تھا، کوئی غصہ نہیں تھا، بس ایک تھکاوٹ تھی جو برسوں کی ہوتی ہے۔ تو اس میں میرا کوئی لین دین نہیں۔ آپ نے اپنے کیے کو ڈھانپا، مگر اسے مار دینے سے میری ٹوٹی ہوئی زندگی جڑ نہیں جاتی۔ آپ کا صبر جواب دے کے آپ بغیر کچھ سوچے سمجھے طلاق دیتے۔ نہیں اروپ، شایان کی آواز میں ایک درد تھا جو اب چھپانے سے نہیں چھپ رہا تھا۔ اس سے پہلے خلا کے کاغذ مجھ تک پہنچ چکے تھے، اس پر تمہارے سائن موجود تھے، میں بھی انسان ہوں۔ غلط فہمی میں بہہ گیا، اس نے ہاتھ چھوڑے، میں تمہاری دی گئی ہر سزا سہنے کو تیار ہوں۔ بس واپس آ جاؤ اور میری بیٹی سے مجھے دور نہ کرو۔ اروپ نے اسے دیکھا، ہاتھ جوڑے ہوئے اس شخص کو جو کبھی اس دل کی دنیا تھا، اور اس کی آنکھوں میں کچھ نہیں ہوتا۔ یہ آپ کی بیٹی نہیں ہے۔ اس کی آواز میں کوئی غصہ نہیں تھا، کوئی نفرت نہیں تھی، بس ایک حقیقت تھی جو بہت دیر سے اندر بند تھی۔ یہ میری اور تبریز خان کی اولاد ہے۔ شایان کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے سب کچھ جم گیا۔ جب آپ نے مجھے بے یقینی کی بھین چڑھایا تھا، اروپ کی آواز اب بھی اتنی ہی دھیمی تھی، مگر ہر لفظ اپنا وزن لیا آ رہا تھا۔ اس رات اس ظالم نے مجھے اتنا مارا کہ بچہ نہیں رہا تھا، مر گیا تھا۔ ابھی رکھے منہ سے ایک آواز نکلی اور دب گئی۔ ان کو کیا آنکھیں دکھا رہے ہیں آپ؟ اروپ کی نگاہ ایک لمحے کے لیے تبریز خان پر ٹہر گئی، ان آنکھوں پر جن میں اس کے لیے ہمیشہ صرف یقین تھا۔ انہوں نے مجھے باعزت واپس بھیجا تھا جب میں اپنے بچے کو بچانے کے لیے گھر بھاگی تھی۔ یہ رہبر تھے، انہوں نے مجھے بچایا، میرے بچے کو بچایا، مجھے باعزت آپ تک پہنچانے چلے گئے۔ اس کی آواز ایک لمحے کے لیے رکی تھی، مگر راستے میں داؤد نے مجھے اغوا کر لیا تھا۔ نشے کی دوا دے کر نہ جانے ویڈیو میں ایسا کیا دکھایا کہ آپ نے اتنی آسانی سے طلاق کا پیغام بھیج دیا اور خلا کے کاغذ پر بھی دستخط کر دی۔ کمرے میں کوئی سانس لینا بھی بھول گیا تھا۔ اگر یہ نہ ہوتے، اروپ کی آنکھیں خشک تھی، آنسو شاید تب کے ختم ہو چکے تھے، تو اس رات میں مر جاتے۔ انہوں نے مجھے بچایا اور مجھے بچاتے بچاتے ان کی اپنی دنیا چلتے۔ شایان لڑ کر آیا، لڑکھڑا کر وہیں صوفے پر بیٹھ گیا۔ 2 منٹ پہلے جس شخص کو یقین تھا کہ اس کی اولاد ہے، جسے یقین تھا کہ وہ اپنی تمام غلطیوں کو معافی مانگ کر اروپ کو ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جائے گا، وہ ایک پل میں کچی کچی ہو گیا تھا۔ سچ کا آئینہ اروپ نے اس کے سامنے رکھ دیا تھا، اور حقیقت اتنی صاف تھی کہ وہ جھٹلا نہیں سکتا تھا۔ کمرے میں موجود ہر شخص اسے دیکھ رہا تھا، اور سامنے بیٹھا وہ شخص اس لمحے قابل رحم لگ رہا تھا۔ سالوں تڑپنے کے بعد کچھ لمحے ایسے میسر ہوتے تھے جب اسے لگا تھا اس کی دنیا مکمل ہو جائے گی، مگر ایک پل میں وہ پھر اسے اندھیرے میں لوٹ گیا تھا جہاں سے کبھی نکلا ہی نہیں تھا۔ قسمت کے رنگ عجیب ہوتے ہیں۔ ایک ہی کمرے میں ایک ہی لمحے میں کوئی ٹوٹ رہا تھا، کوئی سنبھل رہا تھا، کوئی خاموشی سے جل رہا تھا، کوئی اندر ہی اندر مسکرا رہا تھا۔ شایان صوفے پر بیٹھا تھا، سر جھکا ہوا، ہاتھ گھٹنوں پر۔ وہ شخص جو چند لمحے پہلے اپنی پوری دنیا کو دوبارہ پانے کے یقین کے ساتھ اس کمرے میں داخل ہوا تھا، اب خالی ہاتھ بیٹھا تھا۔ اروپ نے اس کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ تبریز خان نے دیکھا، پھر نظر پھیر لی۔ انہیں شایان سے کوئی غرض نہیں تھی، انہیں بس اپنی خانم سے غرض تھی جو اس وقت ان کے پہلو میں کھڑی تھی، مگر اندر سے نہ جانے کہاں تھی۔ پریشے کی نظریں شایان پر تھی، اس کے چہرے پر وہ سکون تھا جو کسی کے دکھ سے نہیں آنا چاہیے، مگر آ گیا تھا۔ نہ ابیرہ اس کی بیٹی تھی، نہ اروپ کبھی واپس آ سکتی تھی۔ اس کے حساب سے وہ شخص جس کے لیے اس نے اتنا کچھ کیا تھا اب پوری طرح اس کا تھا۔ ابیرہ کے لبوں پر ایک مسکراہٹ تھی جو وہ چھپا نہیں پا رہی تھی، اور اپنے بابا کی بیٹی تھی۔ یہی سچ اس کے لیے کافی تھا۔ اس لمحے اپنی ماں کی آنکھوں میں جمی تفاوت شاید اس تک پہنچ نہیں پا رہی تھی۔ تبریز خان نے ایک نظر ماہد کو دیکھا، ماہد سمجھ گیا، اس نے آہستہ سے ابیرہ کا ہاتھ تھاما۔ ابیرہ نے اس بار ضد نہیں کی تھی، جو جاننا تھا جان لیا تھا۔ دونوں خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گئے تھے، دروازہ بند ہوا اور کمرے میں رہ گئے وہ لوگ جن کے درمیان ابھی بہت کچھ باقی تھا۔ شایان نے گہرا سانس لیا، پھر اس نے اروپ کی طرف دیکھا۔ اس کی نظر سے جس میں سب کچھ تھا وہ سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ مان لیا کہ میری بیٹی نہیں۔ اس کی آواز ٹوٹی ہوئی تھی، مگر تم تو میری ہو۔ میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، تمہارے پاؤں پکڑنے کو تیار ہوں۔ میری ہر غلطی کی پوری زندگی سزا دینا، مجھے واپس لوٹا۔ تو میری پہلی محبت ہو۔ یہ شخص جتنا بھی اچھا ہو بعد میں آیا ہے تمہاری زندگی میں۔ اس کے پاس اولاد ہے، میرے پاس کچھ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں۔ وہ اس درد سے بول رہا تھا کہ لگتا تھا زمین بھی پھٹ جائے۔ پریشی کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ پھر سے اسے ٹھکرا کر اروپ کو پانی کی بات کر رہا تھا جیسے وہ وہاں تھی ہی نہیں۔ اور تبریز خان، اس کا دل چاہ رہا تھا کہ شایان کی جان لے لے، مگر چاہ کر بھی ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ جذبات میں بہہ کر بے وقوفی کرنا ان کا شیوا نہیں تھا۔ وہ اس وقت ان کا کوئی بھی قدم، کوئی بھی لفظ ان کی خانم کو مزید تکلیف دیتا۔ وہ اس وقت ٹوٹی ہوئی تھی، انہیں اسے سمیٹنا تھا، محبت سے، یقین سے، عزت سے۔ یہی ان کی محبت کا وہ دعویٰ تھا جو وہ کبھی کرتے نہیں، ہمیشہ نبھاتے تھے، خاموش کھڑے تھے۔
अपने दिन पर जिब्र किए। अरूप ने शायान को देखा था, देर तक देखा, फिर इसके हाथ उठे और जुड़ गए। दिमाग ठीक है आपका? इसकी आवाज में गुस्सा नहीं था, थकावट थी, वो थकावट जो बरसों की होती है। मेरी उम्र का वो पहरा है कि टांगे कवर में है, बच्चों की शादियां हो चुकी हैं, दादी और नानी बनने की उम्र है मेरी, और आप मुझसे ये कह रहे हैं। इसकी आवाज एक लम्हे को रुकी, अल्लाह का वास्ता है, और हाथ जोड़े खड़ी थी, आंखें भरी हुई मगर आवाज ठोस। अगर कभी किसी लम्हे आपने मुझे इज्जत की नजर से देखा हो तो इस लम्हे का वास्ता मेरी दुनिया से दूर चले जाए, हमेशा हमेशा के लिए कभी पलट कर मत आइएगा। शायद की आंखों में आंसू थे, वो रोक नहीं पा रहा था इन्हें। परीक्षा ने इसे देखा, इस तड़प को देखा जो इसके चेहरे पर थी, और इस दिल में एक चीख उठी जो बाहर नहीं आई थी। काश काश ऐसी मोहब्बत मुझसे की होती तो मैं मर जाती इसके कदमों में। मुझे लगता है दोबारा मर रहा हूँ। शायन की आवाज बमुश्किल निकली। पहली बार तब मरा था जब तुम्हें छोड़ा था, और अब अरूप खामोश है। जानती हो क्या, इसकी आवाज में एक ऐसा दर्द था जो सुनने वाले को भी छू जाए, क्योंकि मैंने कभी सोचा ही नहीं था, कभी ख्वाब में भी नहीं देखा था कि तुम मेरी जगह किसी और को दे सकती, कि तुम मुझसे ज्यादा किसी से मोहब्बत कर सकती हो। तो सोच लीजिए मिस्टर शायान खान, अरूप की आवाज में कोई लर्जिश नहीं थी। औरत सिर्फ मोहब्बत की भूखी नहीं होती, औरत को यकीन और इज्जत की भी जरूरत होती है। शायान की आंखें इसके चेहरे पर थी। आपने मोहब्बत की इज्जत भी की मगर यकीन नहीं किया। इसकी निगाह एक लम्हे के लिए तबरेज खान पर ठहरी, और इस शख्स ने कभी मेरी मासी पर उंगली नहीं उठाई, कभी पलटकर नहीं कहा कि मेरी वजह से इसकी दुनिया हो जाए। इसका गला भराया और आवाज नहीं दी थी। मैं अल्लाह से मांगूंगी कि अगर मेरे नसीब में जन्नत है तो मुझे इसी शख्स का साथ देगा। और बगैर किसी झिझक के इसने तबरेज खान का हाथ थाम लिया, अपना सर इनके कंधे से टिका दिया। तबरेज खान का हाथ आहिस्ता से उसके सर पर आ ठहरा। कोई लफ्ज नहीं, कोई आवाज नहीं। शायान ने ये देखा और नजरें फेर ली। वो तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ा, मगर दरवाजे पर हाथ रखते ही रुक गया, पलटा नहीं, दोबारा नहीं आऊंगा। इसकी आवाज इतनी धीमी थी कि खुद से कह रहा हो ये पाता है। एक लम्हा बस इतना कहूंगा। दरवाजे पर इसकी गिरफ्त सख्त हो। मोहब्बत में हम कम नहीं थे, इज्जत मेरी भी थी, बस बेयकीनी की एक चोट ने सब खा लिया। दरवाजा खुला और बंद हो गया। परिचय भी खामोशी से निकल गई। इसके जाने का किसी को एहसास भी नहीं हुआ था। कमरे में एक सन्नाटा उतरा। तबरेज खान ने अपने दोनों बाजू फैलाए और अरूप को अपने हिसार में ले लिया। इनके लब इसके बालों पर आहिस्ता से ठहर गए। ना कोई लफ्ज, ना कोई वादा, बस वो लम्स जो तहफ़्फ़ुज़ था। बारिश बरस कर थम चुकी थी, मगर अपने पीछे एक अजीब सी उदासी छोड़ गई थी। हवा में मिट्टी की वो खुशबू थी जो बारिश के बाद हर चीज को धोकर ताजा कर देती है। मगर शायद खान के सीने में वो कुछ था, वो किसी बारिश के धुलने वाला नहीं था। आसमान पर बादल भी अभी मंडरा रहे थे, जैसे वो भी फैसला नहीं कर पा रहे थे कि बरसें या रुक जाएं। शान की हालत भी कुछ ऐसी ही थी। ना आंसू थे, ना चीख थी, बस एक खालीपन था जो हर सांस के साथ अंदर उतर रहा था। परिचय गाड़ी से उतरकर होटल में बुक अपने कमरे की तरफ बढ़ गई थी। इसके कदमों में एक अजीब इत्मीनान था। होंठों पर वो मध्यम सी मुस्कुराहट जो सिर्फ इस वक्त आती है जब कोई सोची समझी चाल कामयाब हो। अब शयान खान पूरी तरह इसका था, या कम से कम वो यही समझ रही थी। शयान ने होटल के दरवाजे पर कदम रखा तो अंदर ठंडी हवा ने झिझक हुआ, मगर इसे कुछ महसूस नहीं हुआ। वो तो कब से सुन हो चुका था। कमरे का दरवाजा खुलते ही अदनान उठ खड़ा हुआ। वो कब से बेचैनी से टहल रहा था। शयान का चेहरा देखकर इसके पांव वहीं रुक गए। इसे कुछ पूछने की जरूरत नहीं थी, जो अब जवाब तो चेहरे पर लिखा हुआ था, मगर अब फिर भी सब ठीक रहा। अदनान ने पूछा। दूसरी जानिब खामोशी। आप कुछ बोलोगे? क्या हुआ है? अदनान ने घर से पूछा। शयान ने निगाह उठाई। वो निगाह जिसमें गुस्सा था, दर्द था और एक थकावट जो हड्डियों तक उतर चुकी थी। तुम्हारी बद्दुआएं कबूल हो गई हैं। अदनान ने एक लम्हे के लिए माथे पर हाथ रखा। यार, अल्लाह का वास्ता है, मैंने कोई बद्दुआ नहीं दी। जो भी हुआ इसे मुझसे मत जोड़ो। शयान बैठ गया यूं जैसे कोई बहुत देर से खड़ा हो और अब मजीद खड़े रहने की ताकत न रही हो। सब कुछ हार गया हूँ। एक बार फिर से। अदनान ने पानी का ग्लास उसकी तरफ बढ़ाया, खामोशी से, क्योंकि कभी कभी अल्फाज से ज्यादा खामोशी बोलती है। पानी पियो, फिर बताओ। शयान ने ग्लास हाथ में लिया, मगर पिया नहीं, बस थामे रहा। तुझे पता है, अरूप जिंदा है। अदनान के हाथ में मोबाइल था जो गिरते गिरते बचा। क्या? वो एक लफ्ज, वो कमरे में जैसे सांस रुक गई। हाँ, वो जिंदा है। तो फिर तुम्हारी बेटी भी नहीं। इस एक लफ्ज में कितना कुछ था। शयान के चेहरा झुका लिया, दोनों हाथों की उंगलियां एक दूसरे में फंसा ली और फिर बोलना शुरू किया।
आहिस्ता आहिस्ता टूटे टूटे जुमलों में हर लफ्ज बोलना इसे तकलीफ दे रहा था। अदनान सुनता रहा चुपचाप। अपने दोस्त को इस हाल में देखकर इसका दिल भारी होता जा रहा था। इसने खामोशी से शायान के कांधे पर हाथ रखा, जैसे वो उसके अंदर बिखरते वजूद को सहारा दे रहा हो। जो मुकद्दर में था वो हो गया, अब खुद को संभालने का वक्त है। शायान, तुमने खुद वादा किया था कि हालात चाहे तुम्हारे हक में भी ना भी हों, तुम हिम्मत नहीं हारोगे और मेरे साथ वापस लौटोगे। शायान ने एक तवील और बोझल सांस ली और खाली नजरों से इसे देखा। वापस तो चलूंगा अदनान, मगर इस बार खुद को दोबारा समेट कर खड़ा करना बहुत दुश्वार लग रहा है। अदनान की आवाज़ में एक संजीदा दिलासा था। खालिक के हर फैसले में कोई ना कोई मसलहत छुपी होती है। शायद वो तुम्हें यह हकीकत दिखाना चाहता था कि वो अपनी नई जिंदगी में बहुत खुश है। अब इस नदामत की कैद से खुद को आज़ाद कर लो जिसमें तुम बरसों से जी रहे हो। आगे बढ़ने का वक्त आ गया है। शायान के लबों पर एक तल्ख मुस्कुराहट उभरी। मैंने कभी गुमान भी नहीं किया था अदनान कि कोई इसे मुझसे भी ज़्यादा चाह सकता है। इंसान कभी कभी ऐसी खता कर बैठता है जिसका कोई कफ़ारा नहीं होता। मैं वसवसों के हिसार में कुछ इस तरह गिरा कि वो गुनाह कर बैठा जिसने मुझसे मेरी मोहब्बत की हर रमक छीन ली। वो इस शख्स के साथ बहुत मुतमईन थी। मैंने इसकी आंखों में इस शख्स के लिए वही एहतराम और बलहानापन देखा जो कभी सिर्फ मेरे लिए वक्त था। ये कहते हुए शायान के लहजे में शिकस्त की बाज़गर साफ सुनाई दे रही थी। अदनान के पास इनके लफ्ज़ों का कोई जवाब नहीं था सिवाय एक गहरी खामोशी। अफजल खान इस वक्त नमाज असर के बाद तस्बीह पढ़ने में मसरूफ थे। इनकी नजरें सोफे पर बैठे बैठे खिड़की के पार इन लंबे दरख्तों पर जमी थी जो गार्डन में थे और जिन पर बाहर की नई कोंपलें फूटना शुरू हो गई थी। गुलनाज चाय की प्याली मेज पर रखकर खामोशी से इनके पास आ बैठी। अफजल खान ने एक ठंडी आह भरी तस्बीह की लड़ी उंगलियों में रुक गई और उन्होंने गुलनाज की जानिब देखा। इसे पूछना कि ये सब करके वो हमें और क्यों दुख दे रही है। जो उसने करना था वो तो कर लिया, अब ये खामोश एहतजाज कैसा? पूछा तो था मगर वो कोई जवाब दे तब ना। मुझे तो ऐसा लगता है जैसे अब इसे एहसास हुआ है कि अपनी नादानी और जज्बातीपन में इस पागल ने कितना बड़ा गुनाह कर दिया है। गुलनाज के लहजे में बेबसी और तासुफ की झलक वाज़ेह थी। अफजल खान ने तस्बीह के दानों को सख्ती से भींचा जैसे वो अपने अंदर उठते गुस्से को काबू कर रहे हों। कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जिनका एहसास हमेशा देर से ही होता है गुलनाज, मगर तो तब तक तलाफी के तमाम रास्ते बंद हो चुके होते हैं। जानती हूँ और सब समझ भी रही हूँ, मगर अब क्या करूँ? वो हमारी औलाद है और हम इसे इस तरह तकलीफ में तड़पता नहीं छोड़ सकते। गुलनाज की आवाज़ भरा गई। तो फिर क्या करें इसके लिए? क्या इसने हमारे लिए कोई रास्ता छोड़ा है? अफजल खान का लहजा यकसर तल्ख हो गया। जो कुछ वो वहाँ करके आई है इसके बाद इसने मुझे कहीं सर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा। सारम उस लड़के के बारे में न जाने क्या क्या जहर उगल कर आई है। मुझे तो ये समझ नहीं आती कि इसके अंदर इतनी नफरत आई कहाँ से। वहीं से आई है जहाँ से आनी चाहिए थी। गुलनाज ने दबी आवाज़ में कहा तो अफजल खान ने तीखी नजरों से इसे देखा। अल्लाह का वास्ता है इस वक्त मुझे कोई ताना मत दो। मुझे ताना देने की ज़रूरत ही क्या है? हकीकत आप खुद जानते हैं। उन्होंने रुख फेरते हुए सर्द लहजे में बात ख़त्म की। ज़रूर ज़िंदगी में मुझसे कोई ऐसे गुनाह सरजद हुए हैं जिसकी सज़ा में मुझे रोशाने जैसी बहन और ऐसे बच्चे मिले हैं। सब के सब सिद्दी, खुद सर और लाओ बाली। अफजल खान ने यह कहकर रुख मोड़ लिया। फजर की ठंडक और बास सबा की पुरसुकून लहरों के बावजूद इस घर के माहौल में एक ऐसी तपिश खुल गई थी जो दिलों को झुलसा रही थी। नाश्ते की मेज पर हर चीज़ अपनी जगह मौजूद थी सिवाय इस रौनक के जो हमेशा बासित खान के घर का मान रही थी। फिजा में एक ऐसी बोझल खामोशी तारी थी जो वहाँ मौजूद लोगों की सांसों की आवाज़ को भी नुमाया कर रही थी। बासित खान मग से उठती भाप में अपनी उलझनों का अक्स तलाश कर रहे थे, जबकि रुतबा बेगम किसी मशीनी अंदाज में मुलाजमों को नाश्ता लगाने का इशारा कर रही थी, जैसे इनके अपने हाथ थक से गए हों। इंशा यारम के सामने वाली कुर्सी पर बैठी थी, मगर इसकी हिम्मत नहीं पड़ रही थी कि लाला से नजरें मिला सके। इसे महसूस हो रहा था जैसे यारम की खामोशी इसके लिए कोई सजा हो, सो वो नजरें झुकाए अपने ही वजूद में सिमटी बैठी थी। दूसरी जानिब यारम किसी जज्बात से आरी वजूद की तरह मोबाइल स्क्रीन पर उंगलियां चला रहा था, जैसे इस कमरे में मौजूद लोगों से इसका कोई ताल्लुक ही ना हो। बाहर रात की बारिश ने
हर चीज को धोकर निखार दिया था और फिजा में मिट्टी की सूंधी महक थी, मगर इस घर की दीवारों के अंदर जैसे कोई घुटन ठहर गई हुई थी। कुदरत बाहर मुस्कुरा रही थी और बासिक खान के घर के अंदर जैसे खुशियों ने दम तोड़ दिया था। यारम, नाश्ता शुरू करो। रुतबा बेगम ने सर्द और नाराज लहजे में अपने बेटे को मुखातिब किया। तलाक वाली बात के बाद से वो अपने बेटे से कटी कटी सी थी और कल से इनके दरमियान बातचीत का पल जैसे टूट चुका था। इंशा, तुम भी खाओ। इनका अंदाज बेजारी और रूखेपन से भरपूर था। वो खुद भी बासिक खान के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई और बेदिली से नाश्ता शुरू कर दिया, मगर इनकी तवज्जो का मरकज प्लेट नहीं बल्कि वो तनाव था जो मेज़ पर बैठे हर शख्स के चेहरे से आया था। नाश्ते की इस मेज़ पर आज कोई गुफ्तगू नहीं थी, बस चमचों की टकराने की आवाज़ें थी जो इस बोझल खामोशी को मज़ीद गहरा कर रही थी। आप कब तक मुझसे इस तरह नाराज़ रहेंगी? यारम ने बेबसी से अपनी माँ की जानिब देखा। मेरी नाराज़गी से कौन सा फ़र्क पड़ता है? रुतबा बेगम ने रुख फेर लिया। इनके लहजे की सर्द महरी यारम के किसी सज़ा से कम न थी। प्लीज़, आप जानती हैं कि आपकी खामोशी हम पर कितनी भारी गुजरती है। आपकी मुस्कुराहट ही तो इस घर में ज़िंदगी का एहसास दिलाती है। जो होना था वो हो गया। आपका दिल भी जानता है कि ये जुदाई इस सबके हक में बेहतर थी, वरना मुस्तकबिल में हम इसका वो खमियाजा भुगतते जिसकी तलाफी मुमकिन ना होती। यारम ने आहिस्ता से कहा। लहजे में एहतियात और एहतराम शामिल था। रुतबा बेगम ने देखी नज़रों से इसे देखा। यारम, मुझे मत समझाओ। बेहतर होता कि जो इल्ज़ामात वो लगा रही थी इनकी छानबीन अपनी बहन से भी कर लेते, या फिर तुम्हारे असूल अपनी बहन के लिए अलग और दूसरों की बेटियों के लिए अलग है। मैं इंशा से सब कुछ पूछ चुका हूँ। ऐसा कुछ भी नहीं था। वो बस खामखा राई का पहाड़ बना रही थी। यारम ने सफाई पेश करने की कोशिश की। अच्छा, और इस बात का सबूत क्या है तुम्हारे पास कि इंशा ने जो कहा वो पूरी तरह सच है? रुतबा बेगम का सवाल यारम के लिए गैर मुतवक्को था। प्लीज़, क्या आप अपनी बहन की सच्चाई साबित करने के लिए भी मुझे सबूत देने पड़ेंगे? हाँ यारम, क्योंकि जिसे तुम तलाक देकर भेजा है इसे भी हम बेटी बनाकर ही लाए थे। आज अपनी बेटी का मामला सामने आया है तो मैं रिवायती सासों की तरह खामोश रहकर आंखें बंद नहीं कर सकती। रुतबा बेगम की दो टोक बात पर कमरे में सन्नाटा छा गया। इंशा के हाथ में पकड़ा चम्मच बुरी तरह कांप रहा था, जैसे इसका अपना ज़मीर इसे कटहरे में खड़ा कर रहा हो। बासिक खान साकत बैठे रुतबा और यारम की गुफ्तगू सुन रहे थे। उन्होंने खामोशी से चाय का एक कड़वा घूंट भरा और मग मेज़ पर रख दिया, जैसे अपनी तलखी को वहीं ढेर करना चाहते हो। अम्मा, आप ऐसे कह रही हैं जैसे मैंने ये सब चाह कर किया हो। यारम की आवाज़ में दुख था। रिश्ता टूटने का दुख मुझे भी इतना ही है जितना आपको है। मेज़ल के साथ हमेशा रहना चाहता था, मगर वो मेरी माजी से बाहर नहीं निकल पाई और माजी को बदलना मेरे बस में नहीं था। यारम की आवाज़ बोझल होकर थम सी गई। यारम, जो कुछ भी था तुम्हें यूं गुस्से और जज्बात में आकर तलाक नहीं देनी चाहिए थी, और जिस तरह यहाँ से गई है वो मंजर अब भी मेरी आंखों से नहीं हट रहा। शायद तुमने गौर नहीं किया, वो रोई नहीं थी बल्कि किरची किरची होकर टूट गई थी। मैं जानती हूँ वो लड़की नादान थी, पर इसे तुमसे सच्ची मोहब्बत थी। मैंने खुद इसकी आंखों में ये देखा है। रुतबा बेगम की आंखों में जो आंसू थे वो एक सास के नहीं थे बल्कि एक तड़पती हुई औरत के थे। लरसती आवाज़ इनके अंदर के इस गर्व को साफ जाहिर कर रही थी। मैंने कोई जल्दबाजी नहीं की। अगर इस वक्त मैं इसे खामोश न करवाता तो वो रुकने वाली नहीं थी। यारम ने नजर झुकाकर इंतहाई धीमे मगर बोझल लहजे में कहा। तलाक इसकी जिद बन चुकी थी और वो अपनी जिद पूरी किए बिना किसी सूरत पीछे हटने वाली नहीं थी। अगर वो बोल रही थी तो इसे बोलने देते, इसे अपना सारा जहर उगल लेने देते, मगर तुमने जो किया वो अल्लाह को भी पसंद नहीं। तलाक वो हलाल अमल है यारम जो अर्श को हिला देता है। तुमने अल्लाह की नापसंदीदगी को आवाज़ दी है। इसके कहर से डरो। जिसके घर अपने घरों में बहने हो वो दूसरों की बेटियों की इस तरह बेहुरमती नहीं करते। माँ के लहजे में छुपी वो मलामत और नम आंखों में लरसती बेबसी साफ दिखा रही थी कि वो इस फैसले से कितनी रंजीदा है। मैं डर रहा हूँ अम्मा। आपको किसने कहा कि मैं बेखौफ हूँ? यारम ने तड़प कर इन्हें देखा। मैं डर भी रहा हूँ और मेरे दिल में इसके लिए दर्द भी है, मगर अब वापसी का कोई रास्ता नहीं। वो मुझे इस मकाम पर ले आई थी जहाँ मेरी सोच ने काम करना छोड़ दिया था। मुझसे गुनाह हो गया, अब इसे गलती कहीं या खता, आप ही बताएं इसका कफ़ारा क्या है। मैं तो अपने ही घर में मुजरिम बनकर खड़ा हूँ, किसी और को अपना सच क्या साबित करूँगा। रुतबा बेगम की सिसकियाँ उभरने लगी थी। इंशा की हालत गैर हो रही थी। इसका वजूद एक अनजाने खौफ से बर्फ़ की तरह ठंडा पड़ रहा था।
باسق خان جب تک خاموش تماشائی تھے، بالآخر گویا ہوئے۔ ایک لمحے کے لیے انہوں نے اپنی چائے کی پیالی کو دیکھا، جیسے الفاظ وہاں تلاش کر رہے ہوں۔ چھوڑ دو رتبہ، جو ہونا تھا سو ہو گیا۔ ان کی آواز میں حکم کم اور تھکاوٹ زیادہ تھی۔ یارم کسی حد تک ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اس لڑکی کی زبان اور اس کا ضدی پن ہم سب نے دیکھا ہے۔ شاید اللہ کو یہی منظور تھا۔ اب اس بات کو مزید مت کرے دو، گھر میں سکون آنے دو۔ رتبہ بیگم نے تڑپ کر کچھ کہنا چاہا، مگر باسق خان نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا۔ ان کا ہاتھ ہوا میں اٹھا تھا، مگر خود ان کی نظریں میز پر جھکی ہوئی تھیں۔ مجھے مزید بحث نہیں چاہیے۔ کچھ دیر کی خاموشی رہی، پھر یارم کی آواز نے اسے توڑا۔ بابا، میں آج شام اسلام آباد کے لیے نکل جاؤں گا۔ کام کا بہت حرج ہو رہا ہے۔ باسق خان نے ایک لمبی سانس لی، جیسے کوئی بوجھ اٹھانے کی تیاری کر رہے ہوں۔ آج کا سارا ارادہ منسوخ کر دو، کل چلے جانا۔ آج رات ہم سب عروق کے گھر جائیں گے۔ پھر رتبہ بیگم کی طرف دیکھے بغیر کہا، رتبہ، آپ اور انشا بھی تیار رہیے گا؟ جی بہتر، رتبہ بیگم نے بیزاری سے کہا، اور نظریں جھکا لی۔ ایک ایک کر کے کرسیاں خالی ہوتی گئیں۔ ناشتہ ادھورا رہ گیا، مگر میز پر پھیلا وہ بوجھ جو کا توں رہا۔ آریان خان کی اچانک واپسی نے گھر کے بجھے ہوئے ماحول میں ایک مہلچل سی مچا دی تھی۔ وہ ایزل کے بالکل سامنے بیٹھا تھا، جس کی نظریں فرش پر جمی تھی۔ جو ہوا بہت اچھا ہوا ایزل۔ آریان کا لہجہ بالکل سپاٹ تھا۔ تم اس سے کہیں بہتر زندگی کی حقدار ہو۔ وہ 15 منٹ سے بول رہا تھا۔ ایزل چپ تھی۔ جب اس نے آخر کار منہ کھولا تو آریان کو لگا جیسے کسی نے سینے میں کچھ چبو دیا ہو۔ لالا، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ کوئی غلطی نہیں ہوئی، آریان نے سختی سے کہا۔ اب پڑھائی دوبارہ شروع کرو۔ لالا پلیز۔ ایزل کی آواز ہچکیوں میں ٹوٹ گئی۔ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ ہوش کے ناخن لو ایزل۔ آریان کھڑا ہو گیا۔ طلاق ہو چکی ہے، اب کچھ نہیں بدلے گا۔ اور سچ یہ ہے کہ جب مجھے پتا چلا تو میں نے شکرانے کے 2 نفل پڑھے تھے۔ ایزل نے بے یقینی سے اپنے بھائی کو دیکھا۔ کیسے بھائی ہیں آپ؟ وہ شخص تمہاری جوتی کے برابر بھی نہیں تھا۔ ہاں بالکل، تم دونوں بہن بھائی ہی دنیا کے سب سے عقل مند انسان ہو۔ گلناز بیگم کب کمرے میں آ گئی تھیں، کسی کو خبر نہ ہوئی۔ ان کی آنکھوں میں غصے کی چنگاریاں تھیں۔ بہن ہے تمہاری آریان؟ ان کی آواز کانپ رہی تھی۔ تمہیں تو صبر کا درس دینا تھا، یہ کیا کر رہے ہو؟ اماں، وہ دنیا کا آخری مرد نہیں تھا، آریان نے بیزاری سے کہا۔ تم دونوں اتنے خود سر ہو چکے ہو۔ گلناز بیگم کی آواز بھر آ گئی۔ ہمارے ہونے نہ ہونے سے بھی فرق نہیں پڑتا تمہیں، سب فیصلے خود ہی کر لیتے ہو۔ آریان آگے بڑھا اور چپ چاپ ماں کو گلے لگا لیا۔ ان کے کانپتے کندھوں نے بتا دیا کہ درد کتنا گہرا ہے۔ رونے دو مجھے۔ گلناز بیگم نے ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی۔ کیسے اپنی بیٹی کو اس حال میں دیکھوں اور چپ رہوں؟ سب ٹھیک ہو جائے گا اماں، آریان نے دھیمے لہجے میں کہا، مگر اس کی اپنی آواز میں یقین نہیں تھا۔ گلناز بیگم نے ایزل کی طرف دیکھا۔ وہ بیڈ کے کونے میں سمٹی بازوؤں کو گھٹنوں کے گرد لپیٹے خود کو آہستہ آہستہ جھلا رہی تھی، جیسے اس کمرے میں موجود ہی نہ ہو۔ بدزبان عورت کسی بھی مرد کو گوارا نہیں ہوتی آریان۔ گلناز بیگم کی آواز سرد پڑ گئی۔ اور اپنا سکہ کھوٹا ہو تو دوسروں کو دوش نہیں دیتے۔ بس کرے اماں، آریان دل ملایا، وہ پہلے ہی ٹوٹ چکی ہے۔ گلناز بیگم نے ایک سرد آہ بھری۔ سہارا تو اب ہمارا ہی لینا ہے اسے، اولاد ہے چھوڑ نہیں سکتے، مگر یہ زندگی جو اب تک طلاق کے داغ کے ساتھ گزارنی ہے۔ ان کا جملہ ادھورا رہ گیا۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، صرف ایزل کے سسکنے ہلکی سی آواز آ رہی تھی۔ ہاں تو ہمیں اسے سہارا دینا ہے، ہمیشہ اس کے ساتھ رہیں گے، مگر اماں پلیز یہ تانے بند کر دیں۔ میں تانے نہیں دی رہی۔ گلناز بیگم کی آواز میں درد اور غصہ ایک ساتھ تھے۔ اسے وہ تلخ حقیقت دکھا رہی ہوں جو آگے ساری زندگی اس کے ساتھ چلے گی۔ یارم خان کھرا سونا تھا اور اس لڑکی نے ہمیں نادانی سے اسے گنوا دیا۔ اس کی آواز اچانک ٹوٹ گئی۔ اللہ اس پر رحم کرے، بیٹی ہے میری۔ ماں کبھی اپنی اولاد کو بد دعا نہیں دیتی۔ آنسو پوچھتے ہوئے وہ کمرے سے نکل گئی۔ آریان نے ایک لمحے کے لیے ایزل کو دیکھا، پھر دھیمے سے کہا، اماں کی باتوں کو دل پر مت لینا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں ابھی آتا ہوں۔ دروازہ بند ہوا۔ کمرے میں صرف خاموشی رہی۔ ایزل نے گھٹنوں کو اور مضبوطی سے سینے سے لگا لیا۔ انگلیاں کپڑے میں دھسی ہوئی تھیں، ہونٹ پیچھے تھے، آنکھیں بند، جیسے اگر اس نے ایک بار بھی آواز نکالی تو سب کچھ بکھر جائے گا۔ یارم، بس یہی ایک نام تھا، اور اسی ایک نام میں وہ سب کچھ تھا جو اس کے وقت اندر سے ٹوٹ رہا تھا۔ ہم انسان بھی کتنے عجیب ہیں،
جب وقت ہوتا ہے تو انا کی دیواروں کے پیچھے چھپ کر رشتوں کو ہلکا سمجھتے ہیں، اور جب وقت ہاتھ سے نکل جاتا ہے تو پچھتاوے کی چادر اوڑھے اندھیروں میں تلافی ڈھونڈتے پھرتے ہیں، مگر کچھ ندامتیں اتنی دیر سے آتی ہیں کہ وہ سچائی نہیں بنتی، بس روح پر ایک بوجھ بن جاتی ہیں۔ اللہ نے رشتوں اور معافی کا ایک وقت مقرر کیا ہے۔ اگر اس وقت کے اندر ہم نے ہاتھ نہ بڑھایا تو پھر ساری عمر کا کاش مقدر بن جاتا ہے، اور یہ کاش وہ دیمک ہے جو انسان کو اندر سے کھا جاتی ہے۔ دن کے 11 بج رہے تھے، مگر کمرے میں پھیلی خاموشی کسی تاریک رات سے کم نہ تھی۔ راہداری میں گونجتی قدموں کی چاپ نے انشا کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے کر دی۔ وہ جانتی تھی یہ کون ہے، اسی لیے مڑ کر دیکھنے کی ہمت نہیں کی۔ دل سینے میں ہتھوڑے کی طرح بج رہا تھا، اور لبوں پر بس ایک ہی ورد تھا کہ کاش اماں واپس مڑ جائے، مگر رتبہ بیگم کے قدم کسی دعا سے رکنے والے نہیں تھے۔ وہ تیزی سے کمرے میں داخل ہوئی، مگر اس سے پہلے کہ کنڈی چڑھاتی دروازے پر رتبہ بیگم کا ہاتھ پڑ چکا تھا۔ وہ اندر آ گئی تھی اور اب خاموشی سے انشا کے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ باہر تپتی دھوپ پردوں سے چھن کر رتبہ بیگم کے سخت چہرے پر پڑ رہی تھی، جس نے ان تیکھی نظروں کو مزید ہولناک کر دیا تھا۔ انہوں نے دروازہ پیٹ پیچھے دھکیل دیا تھا۔ بند ہونے کی آواز خاموشی میں دھماکے کی طرح گونجی، اور انشا نے بے اختیار کندھے سکیڑ لیے۔ رتبہ بیگم نے کوئی الفاظ کہے بغیر باہیں سینے پر باندھ لی اور نظریں انشا کے جھکے وجود پر گاڑ دی۔ چہرہ سپاٹ تھا، مگر بھووں کے درمیان شکنے اندر کے ابلتے لاوے کا پتہ دے رہی تھی۔ انشا کا بایاں پیر زمین پر تھوڑا تھوڑا لرز رہا تھا۔ اس نے دوپٹے کے پلو پر گرفت مضبوط کر لی، جیسے وہی اسے تھامے ہوئے ہو۔ پوروں میں پسینہ اتر آیا۔ رتبہ بیگم کی یہ خاموشی کسی تلخ سوال سے کہیں زیادہ بھاری تھی۔ وہ ایک ایک قدم اٹھاتے ہوئے انشا کے بالکل سامنے آ کھڑی ہوئی، اور انشا کو اپنی پیشانی پر ان کی تپتی سانسیں محسوس ہونے لگی۔ تمہارا بھائی؟ وہ رکی۔ کمرے میں ایک لمحے کے لیے سانس تھم گئی۔ تم پر لاکھ پردے ڈال دے انشا، مگر میری آنکھیں حقیقت دیکھ سکتی ہیں۔ وہ ایک قدم اور قریب آئے۔ انشا کو اپنی سانسیں حلق میں سکڑتی محسوس ہوئی۔ رتبہ بیگم کا ہاتھ اٹھا اور ان کی انگلی انشا کی چکی ہوئی آنکھوں کے عین سامنے آ کر ٹھہر گئی، جیسے الزام ہوا میں ہی معلق ہو۔ مجھے سچ سننا ہے۔ یہ 4 لفظ تھے، مگر ان کا بوجھ انشا کی ہڈیوں تک اترا۔ اس نے گھبرا کر نظریں اٹھانے کی کوشش کی، مگر رتبہ بیگم کے چہرے پر جمی وہ سختی دیکھ کر نگاہ پھر زمین پر گر گئی۔ کب کپاتے لبوں کو اس نے سختی سے بھینچ لیا، جیسے سچ کو باہر نکلنے سے روک رہی ہوں۔ رتبہ بیگم نے کلائی پکڑ کر جھنجھوڑی۔ انشا کے جوڑ جوڑ میں درد کی لہر اٹھی۔ اس نے اپنی دوسری ہتھیلی اس گرفت پر رکھ دی، بے اختیار، جیسے درد کو روکنے کی کوشش ہو، آزاد ہونے کی نہیں۔ قسم سے اماں، اس کے الفاظ ٹوٹ رہے تھے۔ ایسا کچھ نہیں جیسا آپ سمجھ رہی ہیں۔ نچلا لب لرز رہا تھا اور آنکھوں میں ٹہرا پانی اب رخساروں پر بہہ نکلا تھا۔ رتبہ بیگم نے اس لرزش کو محسوس کیا۔ ڈھیلی پڑی، مگر وہ پیچھے نہیں ہٹی۔ انہوں نے دوسرا ہاتھ انشا کے شانے پر رکھا اور اسے اپنی طرف جھکایا، پھر خاموشی سے انشا کی تھوڑی پکڑ کر اس کا رخ اپنی جانب کیا۔ آنکھیں ملی اور انشا کا سانس رک گیا۔ جانتی بھی ہو؟ رتبہ بیگم کی آواز تھی، مگر دھیمے پن میں خوف تھا۔ اگر تمہارے باپ کو پتہ چلا کہ ایزل جو کہہ کر گئی وہ سچ ہے، تو وہ تمہاری جان لے لیں گی۔ انشا کا وجود ریت کی دیوار کی طرح ٹہلنے لگا۔ اس نے بھیگی آنکھیں میچ لی، جیسے سچ سے نظریں چرانا چاہ رہی ہو۔ تم ان کا غرور ہو انشا۔ رتبہ بیگم کی آواز میں اب التجا اتر آئی تھی۔ آنکھیں بند کر کے یقین کرتے ہیں تم پر، اور یہ یقین ٹوٹا وہ تمہارے ساتھ ساتھ اپنی جان بھی لے لے گی۔ ان کی محبت کا یہ سلامت دینا۔ انشا کے آنسو تھم گئے، مگر اندر کچھ اور ٹوٹ گیا۔ رتبہ بیگم نے ایک لمحے رکی، جیسے وہ الفاظ ڈھونڈ رہی ہوں جو بہت پرانے زخم کو چھوئے بغیر بات کہہ سکیں۔ اروب والا معاملہ یاد ہے تمہیں؟ انشا کی پلکیں جھپکیں۔ وہ بہن جو انہیں اپنی ذات سے زیادہ عزیز تھی، اس ایک غلطی کے بعد انہوں نے پلٹ کر نہیں دیکھا، آج تک نہیں دیکھا۔ رتبہ بیگم کی آواز بھاری ہو گئی۔ تو سوچو، جو شخص اپنی تایازاد بہن کے لیے ایسا ہو سکتا ہے، وہ اپنی سگی بیٹی کے لیے کیا کرے گا؟ خاموشی کمرے میں پتھر کی طرح اتر آئی تھی۔ خوف سے انشا کے قدم جگمگائے اور پھر وہ سب کچھ بھول گئی۔ ماں کا غصہ، ماں کا خوف، ماں کے سوال، سب۔ اسے بس وہی چاہیے تھا جو بچپن سے چاہیے تھا۔ وہ لپک کر رتبہ بیگم کی کلیجے سے لگ گئی، اس طرح جیسے کوئی بہت تھکا ہوا مسافر گھر کی دہلیز پر گر پڑے۔ اماں، اس کی آواز میں التجا تھی، صفائی نہیں۔ میں نے کچھ ایسا نہیں کیا جس سے بابا کا سر جھکے، سچ میں نہیں کیا۔ رتبہ بیگم کے ہاتھ بیٹی کی پیٹھ پر اٹھے تھے، مگر رکے رہے، نہ گلے لگایا نہ پرے کیا۔ وہ کھڑی رہی، ایک ماں اور ایک فیصلے کے درمیان۔ میں کیسے مان لوں دھواں وہاں سے اٹھتا ہے انشا، جہاں آگ لگی ہو۔ رتبہ بیگم نے کلائی چھوڑ دی، مگر نظروں کا حصار قائم رہا۔ لہجے کی تپش اب آہستہ آہستہ ممتا میں ڈھل رہی تھی۔ اگر سچ بتا دو گی انشا، انہوں نے دھیرے سے کہا، تو شاید تمہارے باپ کے سامنے بات کھولنے پر میں تمہاری ڈھال بن سکوں۔ انشا نے لرزتی پلکوں سے ماں کا چہرہ دیکھا اور ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔
बस उन्होंने मुझे शादी के लिए प्रपोज किया था अम्मा, और कुछ नहीं, खुदा की कसम, बस इतना ही है। इसने अपना हाथ माँ के हाथ पर रख दिया जैसे अपनी सच्चाई पर मोहर लगानी हो। रुतबा बेगम की आंखों में दुख उतरा। तुमने मुझसे क्यों छुपाया? उन्होंने कहा था कि खुद बाइज्जत तरीके से रिश्ता लेकर आएंगे। इंशा की आवाज़ मरी हुई थी। रुतबा बेगम के लबों पर एक तल्ख मुस्कुराहट आई और चली गई। बड़ी इज्जत बख्शी है इसने तुम्हें। अपनी मामूजात को ये किस्सा सुनाकर हमारी इज्जत के झंडे चौराहे पर गाड़ दिए। इंशा के लबों तक सच आते आते रह गया। एजल को आसिम ने नहीं बताया था, मगर इस वक्त सफाइयाँ देने का हौसला इसमें नहीं था। अब दोबारा इससे राब्ते की कोशिश भी न करना जी, और अगर अब की बार फिसली, रुतबा बेगम ने आहिस्ता मगर साफ कहा, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इंशा ने तड़प कर सर उठाया। आंखों में वही चमक थी जो रुतबा बेगम की अपनी आंखों में थी, खानदानी वकार की चमक जो माँ में उतरी थी। आप कैसे सोच सकती हैं माँ कि मैं आपका बाबा का या लाला का सर झुकने दूंगी? ऐसे हजारों प्रपोजल मेरे अपनों के मान पर कुर्बान। जज्बात की रूह में बहकर वो अपनी बिसात से बढ़कर बड़ी बात कह गई थी, मगर इन्हीं लफ्ज़ों से ने रुतबा बेगम के सुलगते वजूद पर ठंडे पानी का काम किया था। उन्होंने शफकत से बेटी का माथा चूमा और एक लंबी दुआ इसके सुपर्द की। अल्लाह तुम्हारे कदम हमेशा हिदायत पर रखे। तैयार हो जाओ, पुप्पो के घर जाना है। दरवाजे की चौखट पर पहुंचकर वो रुकी, गहरी अधूरी सांस हवा के सुपर्द की। कितनी अजीब बात है, एक तरफ रिश्ता टूटने का मलाल है और दूसरी तरफ बरसों बाद रिश्ता जोड़ने की खुशी। मेरे मौला, तेरी कुदरत के रंग भी निराले हैं। वो बाहर निकल गई। कुछ बेटियां ऐसी होती हैं जो अपनी खुशी इतनी खामोशी से कुर्बान कर देती हैं कि किसी को इनके अंदर टूटने वाले कांच की आवाज़ तक सुनाई नहीं देती, न माँ को न बाप को, और शायद खुद इन्हें भी नहीं। मगर सवाल ये है कि कुर्बानी है या मजबूरी, और इन दोनों में फ़र्क कौन करेगा? अरूद ने अपना रास्ता खुद चुना था और इस चुनाव की कीमत आज भी अदा हो रही थी। बरसों बाद भी परिचे ने किया चुनाव। ये कहानी अभी वहाँ तक नहीं पहुँची थी, और इंशा ने कुछ नहीं चुना, इसके लिए चुन लिया गया था। रुतबा बेगम के कमरे से निकलते ही वही सन्नाटा वापस आ गया था जिस वक्त घर की दीवारों में रचा बसा था। इंशा ने अपनी ही कहे अल्फाज सुने, ऐसे हजारों प्रपोजल मेरे अपनों के मान पर कुर्बान। ये अल्फाज इसने कहे थे या कहलवाए गए थे? वो बिस्तर पर लेट गई, आंखें छत पर टिकी, मसलहत जीत गई, और मोहब्बत ने कोई शोर नहीं मचाया। वो बस चुपके से हार की दहलीज पर बैठ गई, जैसे इसे मालूम था कि यहाँ इसकी आवाज़ कोई नहीं सुनेगा। शायद यही इस माशरे की सबसे बड़ी अलमिया है कि जो चीखे वो बद किरदार है और जो खामोश रहे वो बाकिरदार। दरमियान में कहीं इंसान रह जाता है जिसे ना ही खिताब मिलता है ना वो, बस एक बोझ मिलता है जो जिंदगी भर उठाना होता है। आर्यान मुलाजमा के हमरा कमरे में दाखिल हुआ। मुलाजमा खामोशी से खाने की ट्रॉली धकेलती आई। बर्तनों की धीमी खनखनाहट इस बोझल सकूत में अजीब सी हलचल पैदा कर रही थी। एजल बेड पर वैसे ही बैठी थी, घुटनों के गिर्द बाजू फैलाए, अपने ही हिसार में कैद। बस आप आ जाओ। आर्यान ने मुलाजमा को रुखसत किया और खुद ट्रॉली के पास आ गया। इसने नफासत से ढक्कन हटाया, प्लेट में कौरमा निकाला। गरम सालन की खुशबू कमरे में फैल गई, मगर एजल के सपाट चेहरे पर कोई चंबिश ना हुई। आर्यान ने चावलों में सालन डाला, चम्मच सेट किया, अर्श के सिरहाने आ खड़ा हुआ। उठो, खाना खाओ। मुझे भूख नहीं है। एजल ने नजरें उठाए बगैर जवाब दिया। आवाज़ इतनी बेजान थी जैसे दूर से आ रही हो। लग जाएगी। वो झुककर प्लेट इसकी तरफ बढ़ाने लगा। उठो, मिलकर खाएंगे। मुझे भी बहुत भूख लगी है। उठो, शाबाश। इस इसरार में कोई दबाव नहीं था, बस एक अपनायत थी, सादा और बेरिया। वो ही अपनायत जो हमेशा एजल के सारे दिफा को खामोशी से तोड़ देती थी। एजल ने बाजू घुटनों से हटाए और बेड से उतरकर आर्यान के सामने हाथ जोड़ दिए। आंखों से आंसू बह रहे थे। भाई, आप मुझसे प्यार करते हैं ना? आर्यान ने प्लेट एक तरफ रखी और तड़प कर इसके हाथ थाम लिए। ये क्या पूछने वाली बात है एजल? बहुत नहीं, बहुत बहुत प्यार करता हूँ। तुम तो हमारे घर की रौनक हो, मेरी जान हो। तो भाई, वो हिचकियों के दरमियान बोली, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, प्लीज जो मैंने खराब किया है वो ठीक कर दे। एजल, हाथ नीचे करो। आर्यान ने इसे रोका। बहने भाइयों के सामने हाथ नहीं जोड़ती पागल, मैं सब ठीक कर दूंगा, वादा है। एजल की आंखों में उम्मीद की नमक जागी। सच भाई? आप यारम के साथ मौलवी साहब के पास जाएंगे ना? यारम का नाम सुनते ही आर्यान की गिरफ्त ढीली पड़ गई। इसने झटके से हाथ पीछे खींच लिए। चेहरा लम्हों में बदल गया। क्या? आवाज में बर्फ उतर आई। सब ठीक करने का ये मतलब नहीं कि मैं तुम्हें इसी आग में वापस धकेल दूं। ठीक करने का मतलब है कि तुम्हारे लिए बेहतर जिंदगी। भाई प्लीज।
وہ بہت اچھے تھے، میں ہی پاگل تھی۔ غصے میں نہیں پتہ چلا میں کیا کر گئی۔ ایزل نے صفائی دینی چاہی۔ شش! آریان نے انگلی لبوں پر رکھ کر اسے روکا۔ آنکھیں بھڑک رہی تھیں۔ مجھے غصہ مت دلاؤ، اب اس شخص کے ساتھ واپسی کا سوال ہی نہیں اٹھتا۔ اس نے کرسی کھینچی اور بیٹھتے ہوئے کہا، چپ چاپ کھانا کھاؤ، ہم 2 دن میں اسکاٹ لینڈ نکل رہے ہیں۔ تم وہاں رہو گی، پڑھائی جاری رکھو گی، اور جب بہتر محسوس کرو گی تب آگے کا فیصلہ کریں گے۔ بھائی، میں ایسا نہیں کر سکتی۔ ایزل کی آواز چیخ میں بدل گئی۔ یارم کے سوا کوئی نہیں، کوئی بھی نہیں۔ وہ روتی ہوئی واش روم کی طرف بھاگی اور اندر سے کنڈی چڑھا لی۔ باہر آؤ ایزل، کھانا کھاؤ۔ آریان نے دروازے پر دستک دی۔ مجھے بھوک نہیں، میں نہیں آؤں گی۔ تو ٹھیک ہے۔ اس کا لہجہ بھی ضدی ہو گیا۔ جب تک باہر نہیں آؤ گی میں یہیں بیٹھا ہوں۔ آپ زبردستی نہیں کر سکتے۔ کر سکتا ہوں ایزل، اور کروں گا۔ میں تمہیں اپنے ہاتھوں اپنی زندگی تباہ نہیں کرنے دوں گا۔ اندر ایزل واش بیسن کے سامنے کھڑی آئینے میں دیکھے بغیر رو رہی تھی، اور باہر آریان کرسی پر بیٹھا ٹانگ پر ٹانگ رکھے خاموشی سے انتظار کر رہا تھا۔ دونوں ضدی تھے، دونوں اپنی اپنی جگہ، اور دروازے کی لکڑی کے اس پار محبت اور ہر تھرمی کا وہ فاصلہ تھا جو شاید اسکاٹ لینڈ تک بھی ختم ہونے والا نہیں تھا۔ تبریز خان کے کشادہ کمرے میں اس وقت ایک عجیب سی سکون آمیز خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ابیرہ اپنے بابا کے پہلو میں بیٹھی تھی، جسے طوفان کے بعد کوئی کشتی ساحل سے آ لگی ہو۔ بیڈ کی دوسری طرف عروب تکیے سے سر ٹکائے نیم دراز تھی، تھکاوٹ اور اطمینان کی ملی جل احساس میں ڈوبی ہوئی۔ ماہد اپنی ماں کے کاندھے سے سر لگائے ساکت بیٹھا تھا، جیسے اس لمحے کو ہلنے دینا نہیں چاہتا ہو۔ تبریز خان کا ہاتھ ابیرہ کے سر پر تھا، اور وہ محسوس کر رہے تھے کہ ان کی بیٹی کے ہاتھ ان کی ہتھیلی پر لرز رہے ہیں، کسی پرانے درد سے یا شاید اس اطمینان سے جو مہینوں بعد ملا تھا۔ میرا بچہ کیا سوچ رہی ہے؟ ابیرہ نے سر اٹھا کر باپ کا چہرہ دیکھا۔ کچھ نہیں بابا، بس بہت خوش ہوں۔ ایک لمحہ خاموشی میں گزرا، پھر اس نے دھیرے سے کہا، آپ جانتے ہیں بابا، یہ بات مجھے پہلے بھی بتائی گئی تھی کہ آپ میرے سگے بابا نہیں ہیں۔ اس کی آواز میں کوئی شکایت نہیں تھی، بس ایک پرانا بوجھ تھا، مگر میرے دل نے کبھی نہیں مانا۔ بھلا کیسے مانتی؟ وہ محبت جو میں نے بچپن سے محسوس کی وہ جھوٹی کیسے ہو سکتی تھی؟ تبریز خان کے چہرے کے تاثرات بدلے۔ پہلے کس نے بتایا تھا؟ ابیرہ کے ہاتھ ایک لمحے کو رکے، پھر جو دل میں تھا کہہ دیا، آریان نے بتایا تھا بابا، اور اسے شاید اس کی پھپھو نے بتایا تھا۔ تبریز خان کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ آئی اور چلی گئی۔ امید تھی مجھے یہ زہر اسی گھر سے پہنچا ہوگا۔ ابیرہ خاموش رہی۔ آریان کا نام اب دونوں کے درمیان ہوا میں معلق تھا، اور اس معلق لمحے میں بہت کچھ انکہا تھا۔ تبریز خان نے اسے اپنے قریب کیا، اور جب بولے تو آواز دھیمی تھی، مگر اس دھیمے پن میں بھی کوئی کمزوری نہیں تھی۔ تم میری بیٹی ہو ابیرہ، تبریز خان کا خون ہو اور میرا غرور ہو۔ جو ہوا ختم ہوا، نہ اس شخص کا نام دوبارہ سننا چاہتا ہوں، نہ اس قصے کا ذکر۔ عروب نے آنکھیں موند لی۔ ماہد نے ماں کا کاندھا اور مضبوطی سے تھام لیا، اور ابیرہ نے بس سر چکا کر باپ کے پہلو میں تھوڑا اور سمٹ گئی۔ کچھ سوال ابھی بھی فضا میں تھے، مگر اس لمحے کوئی نہیں چھونا نہیں چاہتا تھا۔ بابا، ماہر نے سکوت توڑا، کیوں نہ ہم سب کہیں باہر چلیں؟ کھانا بھی وہیں کھائیں گے، کچھ ماحول بدل جائے گا۔ تبریز خان کے لبوں پر ایک دھیمی مسکراہٹ آئی۔ ہاں چلو، مگر فیصلہ تم لوگ کرو گے۔ ماما اور آپ ہی بتائیں، آپ کی پسند پہلے۔ ماہد نے شانے اچکائے۔ پیزا؟ ابیرہ نے فوراً چہک کر کہا، جیسے اس کی بھاری گفتگو سے جان چھڑانے کا بہانہ مل گیا ہو۔ اعتراض؟ تبریز خان نے پیار سے اس کی طرف دیکھا۔ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، مگر تمہاری ماں کا مسئلہ ہے، انہیں تو پیزا پرہیز کی فہرست میں لگتا ہے۔ عروب نے دھیمے سے مسکراتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، میں بھی کھا لوں گی، ویسے بھی زیادہ نہیں کھانا، ڈاکٹر نے منع کیا ہے۔ تمہارے لیے کچھ لائٹ آرڈر کر لیں گے۔ تبریز خان نے بات ختم کی ہی تھی کہ بیڈ پر رکھے عروب کے فون کی بیل گونج اٹھی۔ کمرے کا خوشگوار ہوتا ماحول ایک دم ساکت ہو گیا۔ عروب نے فون اٹھایا۔ اسکرین پر جگمگاتے نام ان کے دل کی دھڑکنوں کی ترتیب بدل دی۔ یارم، اٹھا کیوں نہیں رہے؟ تبریز خان کا لہجہ سپاٹ تھا، نظریں فون پر جمی تھی۔ یارم کا ہے، عروب کی آواز میں جھجک تھی۔ یہ نام کمرے کی پرسکون فضا میں کسی خاموش لہر کی طرح گزرا۔ ماہد بالکل نارمل انداز میں بیٹھا رہا، جیسے اس کے لیے یہ کوئی عام سی بات ہو، مگر ابیرہ کے دل کی دھڑکنیں ایک دم بے ترتیب ہو گئیں۔ اس نے فوراً نظریں جھکا کر اپنے ہاتھوں کے پوروں کو دیکھا، تاکہ کوئی اس کے چہرے پر ابھرتی بے چینی کو پڑھ نہ سکے۔ فون اٹھائیں اور پوچھیں اس سے، وہ لڑکا اس دن ہسپتال آنے کے بعد دوبارہ مڑ کر نہیں آیا۔ پوچھیں سب خیریت تو ہے؟
तबरेज़ खान का लहजा बिल्कुल सपाट था, जिसमें एक बड़े का तजस्सुस नुमाया था। अरूद ने लरसते हाथों से फ़ोन कान से लगाया, जबकि अबीरा के कान फ़ोन की दूसरी तरफ से आने वाली मुमकिना आवाज़ पर लगे हुए थे। कमरे में मौजूद हर फर्द अब इस गुफ्तगू का मुंतज़िर था, मगर फ़िज़ा में जो तनाव था वो सिर्फ अबीरा के गिर्द बने जाल के मानिंद था, जिसे सिर्फ वही महसूस कर रही थी। बरसों की प्यासी ज़मीन पर जैसे अब्रे करम बरसने को था। अरूद ने हल्के और बावकार रंगों का नफीस लॉन का सूट जेब तन कर रखा था। शफून का दुपट्टा इनकी शख्सियत को मज़ीद मुअत्तबर बना रहा था। इस वक्त इनके कदम ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। वजूद की नकाहत और बीमारी की कमज़ोरी सब जैसे इस एक खुशी के पीछे छुप गए थे। इनका भाई आ रहा था, वो भाई जो महज चचा का बेटा नहीं था, बल्कि इनका मान, इनका तहफ़्फ़ुज़ और इनका कुल मायका था। वो बदकिस्मत मोड़ जिसने इन्हें बरसों पहले जुदा कर दिया था, आज अपनी अहमियत खो चुका था। जब से यारम ने नोईद सुनाई थी कि चंद मिनटों में पहुंचने वाले हैं, अरूब किचन में किसी तूफान की तरह मुतहर्रिक थी। हर डिश में वो अपने हाथों की लज्जत और बरसों की तड़प भर देना चाहती थी। तबरेज़ खान ने आज इन्हें नहीं रोका था। वो जानते थे कि इनकी तमाम मोहब्बत भी कभी इन आंसुओं का मदावा नहीं कर सकती थी जो अरूब अपने भाई की याद में बहाया करती थी। बाहर बागीचे में माहिद की निगरानी में मुलाजिम दौड़े दौड़े फिर रहे थे। घास के बीच वो मखसूस लकड़ी की बड़ी मेज सजाई गई थी जो सिर्फ खास मेहमानों के लिए निकाली जाती थी। रेड वेलवेट की गद्दियों वाली कुर्सियां और दरख्तों से लटकती रोशनियां रात के इस पहर में दिन का गुमान करवा रही थी। माहिद खाम खुद भी पुरजोश था। आज इसे वो रिश्ता मिलने वाला था जिसकी कमी इसने बचपन से महसूस की थी। मगर इस तमाम गहमा गहमी से दूर अबीरा अपने कमरे में एक अजीब कश्मकश का शिकार थी। खुशी तो थी कि ननिहाल का पहला मोतबर रिश्ता मिलने वाला है, मगर यारम का ख्याल दिल के तरतीब उलट पलट कर रहा था। और इन नस्लों का सामना कैसे करेगी, वो इस तपिश को कैसे सहेगी जो यारम की मौजूदगी से पैदा होती थी। इसलिए सर दर्द का बहाना करके वो कमरे में दुबक गई और घर वालों ने भी इसे आराम करने का कह दिया था। तबरेज़ खान सफ़ेद कलफ लगे नफीस सूट में अपने पूरे वक़ार के साथ मुंतज़िर थे। माहिर भी स्किन कलर के कॉटन सूट में फ्रेश लग रहा था। सबकी नजरें गेट पर जमी थी। अबीरा क्यों नहीं आई? इसे कहना था कि आज आए। अच्छा नहीं लगता, अरूब ने फिक्रमंदी से कहा और साथ ही सर पर ढल के दुपट्टे को दुरुस्त किया। खानम, आप बेफिक्र रहें, सर में दर्द था, दवा ली है, थोड़ी देर में खुद आ जाएगी। तबरेज़ खान ने धीमे लहजे में तसल्ली दी। अल्लाह ताला आपकी इस खुशी को नजर बद से बचाए। मुस्कुराती नजरें जब अरूब के चेहरे पर पड़ी तो वो शर्मा कर नजरें झुका गई और दबी आवाज में आमीन कहा। माहिद भी ये मंजर देखकर मुस्कुरा दिया था। तबरेज़ खान इनके चेहरे की सुर्खी देखकर दिल ही दिल में रब का शुक्र अदा कर रहे थे। मैं आपकी ये कमी पूरी ज़िंदगी पूरी ना कर सका। शुक्र है इस पाक ज़ात का जिसने ज़िंदगी के आखिरी पहरों में मेरी खानम को ये खुश नसीब की। इसी लम्हे गेट पर हॉर्न की आवाज़ गूंजी। मुलाजमीन ने भारी आहनी दरवाज़ा फौरन खोल दिया। अरूब ने लपक कर मुलाजमा के हाथ से फूलों का थाल थाम लिया। जैसे ही चमचमाती स्याह होंडा सिविक पोर्च में आकर रुकी, अरूब ने जज्बाती होकर फूलों की बारिश शुरू कर दी। सबसे पहले ड्राइविंग सीट से यारम खान बाहर निकला। स्याह कॉटन सूट में इसकी खिलती गोरी पख्तून रंगत और संजीदा चेहरा इसे अपने बाप का अक्स बनाते थे। इसके साथ फ्रंट सीट से बासक खान ने कदम बाहर निकाला, खामोश और पुरवकार। अपने भाई को अपनी दहलीज पर देखकर अरूब की आंखों से अश्कों की बारिश शुरू हो गई। दिल हवाओं में उड़ रहा था और ज़बान पर कलमात शुक्र थे। वो साकत खड़ी फूल फेंकती जा रही थी जैसे वजूद पत्थर का हो गया हो और सिर्फ उंगलियां मुतहर्रिक हों। पिछली नशिस्त से रुतबा बेगम और इंशा बरामद हुई। रुतबा बेगम ने फिरोजी रंग का नफीस लॉन का सूट पहन रखा था। सेल्फ प्रिंट का काम जच रहा था और दुपट्टा रिवायती सलीके से सर पर ओढ़ा हुआ था। इंशा इनके पीछे उतरी शॉर्ट फ्रॉक और स्ट्रेट पजामे में हद दर्जा मासूम और प्यारी लग रही थी। सर पर दुपट्टा तरतीब को जाहिर कर रहा था।